बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नॉवल एक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। नॉवल ये चाहतें ये शिद्दतें कि जिल्द नंबर 2 की किस्त नंबर 6 लेकर हाजिर हुई हूँ, जो कि तहरीर किया है सुमेरा शरीफ तूर ने। तो आए चलें स्टार्ट करते हैं बगैर किसी देर के। वो मामा के साथ दोबारा पापा से मिलने गई थी। वो अभी तक आईसीयू में थे। हाँ, हालत पहले से बेहतर थी। वो जितना अरसा भी वहाँ ठहरी, पापा दवाइयों के ज़रिए असर गनूदगी में ही रहे थे। वो रात को पापा के पास ही ठहरना चाहती थी, मगर उस्मान भाई और ताया अब्बू इसे ज़बरदस्ती मामा के साथ वापस घर ले आए थे। हाँ, पापा के पास जमाल मामू और मंसूर मामू रुके हुए थे। घर आई तो भाभी जबरदस्ती इसके लिए खाना ले आई थी, इस हालत में कि जब हर तरफ सो की कैफियत थी। निवाला तो एक हलक से पानी भी नहीं गुजर रहा था, पानी का एक कतरा भी नहीं उतर रहा था। नौशी और भाभी के इसरार के बावजूद इसने सिर्फ एक दो निवाले ही खाए थे। भूख, नींद और असाबी तोड़ फोड़ से बुरा हाल था, मगर हलक से कुछ उतरने को तैयार ही नहीं था। ना चाहते हुए भी जहन साथ जमाल की हरकत की तरफ जा रहा था। ना चाहते हुए भी इसने फौरी तौर पर इस शादी से मुतलका कुछ न कुछ सोचा था। साथ जमाल से मुतल्लिक जज्बात ने बहुत लंबी उड़ान नहीं भरी थी, मगर रिश्ता तय होते ही यह नाम इसके नाम के साथ लिया जाने लगा था, और अब आन की आन में सब बदल गया था। कल शादी थी और आज घर में सन्नाटा गूंज रहा था। जो मेहमान थे वो शाम के बाद न जाने कहाँ चले गए थे। इसने हादिया आपा से पूछा तो इन्होंने यही कहा था कि फूफो के यहाँ चले गए हैं। यहाँ तो सिर्फ एक ही मेहमान रह गए थे, अलबत्ता भाभी और हादिया आपा मुसलसल इधर ही थी। वो कमरा बंद किए हुए पड़ी हुई थी। रात के 11 बज रहे थे जब हादिया आपा कमरे का दरवाजा खोलते हुए अंदर दाखिल हुई, जो नींद और असाबी तोड़ का शिकार जिसम लिए पड़ी हुई थी। इन्हें देखकर उठ बैठी थी। आपा जिस तरह उजलत में अंदर दाखिल हुई थी और फिर इन्होंने इसे आवाज़ें देते हुए लाइट ऑन कर दी थी। नागहानी के खौफ से जरिश का दिल धड़कने लगा था। जरिश उठो फटाफट, क्या हुआ? वो सहम कर इन्हें देखने लगी। कल से लेकर अब तक दिल इस कदर खौफजदा हो चुका था कि आहट पर बीच लर्ज उठता था। कुछ नहीं, बस तुम कपड़े बदलो, उठो शाबाश जल्दी करो। इन्होंने हाथ में थामा शॉपिंग बैग इसके बिस्तर पर ढेर कर दिया तो वो उलझी थी। मगर क्यों? पापा की तरफ से ऐसी वैसी कोई खबर ना थी। इसे कुछ सुकून हुआ था, मगर उलझन अभी भी बाकी थी। उठो ना, टाइम बहुत कम है, वो सब लोग पहुंचने वाले होंगे, जल्दी करो। इन्होंने आगे बढ़कर सिर्फ उजलत दिखाई थी, जब बल्कि हाथ पकड़कर उठा भी दिया था। कौन? किसकी बात कर रही हैं? आपा शॉपिंग बैग से सब चीजें निकाल कर बिस्तर पर ढेर करती जा रही थी। जरीश चीजों को देखते मजीद उलझ गई थी। मेहमानों की बात कर रही हूँ। इनका अंदाज ऐसा था कि जैसे कोई बात ही ना हुई हो। बहुत पुरसकून मुतहम्मिल मिजाज था। आपा प्लीज, ये क्या है सब? ये लिबास, ये चूड़ियां, फूलों के गजरे और जूता वगैरह, ये सब वो चीजें थी जो पुप्पो कल दोपहर में हादिया आपा के साथ आकर इसके लिए देकर गई थी। सिर्फ फूलों और गजरों में इजाफा था, बाकी तो सब वही था। तुम पहले कपड़े बदल दो, फिर आराम से सुकून से बताती हूँ। इनके चेहरे पर बला का सुकून था। हरगिज नहीं, आप पहले मुझे बताएं, ये सब क्या है? आप कौन सा नया तमाशा होने वाला है मेरा? इस जबान में बला की तलखी उतर आई थी। आपा फौरन आगे बढ़कर इसे कंधों से थाम गई, धीरे से। सुकून से मेरी जान, यूं समझो जैसे कुछ हुआ ही नहीं। फुप्पो और ताया वगैरह मिलकर मेहंदी लेकर आ रहे हैं, इसीलिए मेहमान इधर चले गए थे। तुम्हें इसलिए नहीं बताया कि तुम परेशान ना हो। मगर किसके लिए? साथ तो चला गया है। इसकी आंखों में उलझन गहरी हो गई थी, जैसे वो इस सूरत हाल को समझने से कासिर थी। हाँ, साथ तो चला गया, मगर साथ पर दुनिया खत्म तो नहीं हो जाती। किस्मत सबसे बड़ी जोरावर है। इंसान लाख सर पट के हर तदबीर कर ले, मगर होता वही है जो रब ताला ने रोज अव्वल से इंसान की तकदीर में लिख दिया गया हो। साथ तुम्हारी किस्मत में था ही नहीं। जो तुम्हारी किस्मत में था, अल्लाह ने इसके लिए खुद अपने हालात बना दिए, खुद ऐसे हालात बना दिए कि किसी की मुखालफत काम नहीं आई थी। क्या मतलब है आपका? वो वाकई कुछ नहीं समझी थी। बताती हूँ, अभी तुम कपड़े चेंज कर लो। मैं तैयब को देख लूँ, यास्मीन को पकड़ा कर आई हूँ, अभी इससे भी चेंज करवाने हैं। तुम प्लीज जहन पर बोझ नहीं डालो, कपड़े चेंज कर लो, मैं आती हूँ। आपा उजलत में इसे कहकर निकल गई थी। वो नसमझी से देखते हुए पीले जलमिलाते खूबसूरत सूट को देख रही थी। दिमाग साए साए कर रहा था। अब क्या होने वाला था? क्यों? किसके लिए? इसके दिमाग की शरियाने फटने को थी। वो सर थामते बिस्तर पर गिर गई थी। आपा वापस आई तो वो इसी तरह बैठी हुई थी। इन्होंने खामोशी से इसके कंधे पर हाथ रखा। इसने जबरदस्ती निगाहें उठाकर इन्हें देखा। आपा, मुझसे कुछ नहीं छुपाएं, प्लीज मुझे साफ साफ बताएं, कौन है वो बिलक उठी थी। आपा ने इसे सार लगाकर जज्बाती सहारा फराहम किया था। आपा, मैं पहले ही तमाशा बन चुकी हूँ, साफ बता दे कौन है वो। समान अहमद। इनके अल्फाज इसे कई सानियों तक साकिन कर गए थे। आप झूठ कह रही हैं, कह देंगे मजाक है। इसने बेयकीनी से सर नफी में हिलाया था। जरीश, आपा ने इसके कंधे को थामना चाहा तो वह सर से पीछे हटी थी। प्लीज आपा, कह दें ये झूठ है। समान भाई नहीं, ये सच है जरीश।
ایسے عالم میں کہ پاپا موت اور جسم کی جنگ لڑ رہے ہیں، ساتھ تمہیں تماشا بنا کر جا چکا ہے۔ تایا ابو اپنے ہمارے سر پر ہیں، ہمارے پاس کوئی اور راہ نہیں ہے۔ پاپا نے تایا ابو سے صرف اتنا کہا کہ ان کا انتخاب غلط ہے۔ تایا ابو نے خود ماما سے بات کر کے یہ سب طے کیا ہے۔ ماما کے پاس انکار کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ کل صرف تمہاری بارات نہیں آ رہی، نوشی کی بھی آ رہی ہے۔ ایسے عالم میں ہم کیا کرتے؟ ہم مجبور تھے زریش۔ آپا بہت غلط کیا آپ نے، بہت غلط۔ او میرے اللہ، اس طرح تو تائی کا الزام سچ ثابت ہوگا۔ یہ کیا کر دیا آپ لوگوں نے؟ اس نے اپنا چکراتا سر تھام لیا تھا۔ وہ پرسکون تھی۔ آپا، اس کے لبوں سے صرف کرا ہی نکلی تھی۔ آپا اگر اسے بر وقت تھام نہ لیتی تو وہ منہ کے بل زمین پر گر جاتی۔ زریش کو ہوش کھوتے دیکھ کر وہ چیخ ہی اٹھی تھی۔ نڈال تو وہ پہلے ہی تھی، اس خبر نے اس کے رہے سہے حواس بھی چھین لیے تھے۔ آپا کے پکارنے پر نوشی فوراً بھاگی چلی آئی تھی۔ دونوں کی کوشش سے زریش کو 5 منٹ بعد ہوش تو آ گیا تھا، مگر وہ گمسم ہو چکی تھی۔ شائستہ بیگم کو اس کی طبیعت کا علم ہوا تو فوراً اس کے پاس آئی تھی۔ زریش میری جان، کیا ہوا؟ اسے گمسم دیکھ کر انہوں نے اس کا ہاتھ تھاما تو وہ چونک اٹھی تھی اور پھر ایک دم ان کے ساتھ لگ کر رو پڑی۔ ماما میرے ساتھ ایسا نہیں کریں، مت تماشا بنائیں، مجھے اپنے ہاتھوں سے مار دیں، مگر یوں نہ کریں۔ وہ بلک رہی تھی، وہ رو رہی تھی، وہ تینوں ہی رو رہی تھی۔ زریش خاموشی سے میری طرف دیکھو۔ وہ کسی بھی طرح ان سے سنبھل نہیں رہی تھی۔ انہوں نے سختی سے اپنا چہرہ صاف کر کے اسے پکارا۔ وہ ماں کی سختی پر انہیں سہم کر دیکھنے لگی۔ تم نے اپنے پاپا کی کنڈیشن دیکھی ہے نا؟ اس نے صرف سر ہلایا تھا۔ بس پھر چپ کر کے جو ہو رہا ہے اسے قبول کرو، ہم بھی کر رہے ہیں۔ تمہارے پاپا اس کنڈیشن میں نہیں ہے کہ اتنا بڑا صدمہ دیا جائے۔ کل سامان کے ساتھ تمہیں دیکھ کر وہ سنبھل جائیں گے، مگر تنہا دیکھ کر سہ نہیں پائیں گے۔ اپنے پاپا کے لیے، ہمارے لیے، اس گھر کی عزت کے لیے ایک لفظ بھی نہ کہنا۔ میری بات سمجھ رہی ہو؟ آخر میں اس کی آواز رند گئی تھی۔ زریش نے سسکتے ہوئے اس کے سینے میں منہ چھپا لیا تھا۔ میری بیٹی بہت اچھی اور حالات کو سمجھنے والی ہے۔ اپنے پاپا کی کنڈیشن کو سمجھو۔ ہادیہ بہن کو تیار کرواؤ، بس چھوٹی سی رسم ہوگی، وہ لوگ بس رستے میں ہی ہوں گے۔ میں باہر کا بھی انتظام دیکھوں۔ وقار وغیرہ نے ہوٹل کی سروس بلا لی تھی، دیکھو کہاں تک انتظام وغیرہ ہوا ہے۔ انہوں نے اپنا چہرہ صاف کرتے ہوئے زریش کی پیشانی چومتے اس کو ہادیہ کے حوالے کیا تھا۔ ایک وقت تھا کہ سعود احمد کا رشتہ سامان سے طے کرنے پر راضی ہوئے تو بھی طاہرہ بیگم کے خود آ کر رشتہ مانگنے کی بات کی تھی۔ ان کا نتیجہ یہ نکلا کہ اب یہ وقت تھا کہ حالات نے سب کو جھٹلا دیا تھا۔ طاہرہ بیگم سب کے ساتھ نہیں آئی تھی۔ سامان احمد بھی رسم کرنے کے لیے آنے والوں کی ہمراہ نہیں تھے۔ رسم کا سارا انتظام نفیسہ پھپھا نے پہلے ہی کیا ہوا تھا، وہی بری، وہی ملبوسات اور وہی انتظام۔ فرق صرف یہ تھا کہ پہلے وہ سب سعد جمال کے نام تھا اور اب سمان احمد کے نام۔ اس طرح عجلت میں کچھ بھی تیار کروانا ناممکن تھا۔ سمان احمد کے راضی ہوتے ہی نفیسہ آپا سے بات کر کے پیمنٹ کرنے کی شرط پر ان سے وہ سارا ساز و سامان لے لیا تھا۔ نفیسہ بیگم بھائی کو سب دیتے ہوئے رنجیدہ بھی تھی، روئی بھی تھی، مگر سامان بھی سعد سے کم عزیز نہ تھا، سو اندر کا دکھ اندر ہی دبا گئی تھی۔ مہندی کی رسم انہوں نے اپنے گھر سے لے کر جانے کو کہا تھا۔ سعید احمد جان بھی گئے تھے۔ انہوں نے طاہرہ بیگم سے چلنے کو کہا تھا، مگر ان کا ری ایکشن اتنا شدید تھا کہ انہوں نے دوبارہ طاہرہ بیگم کے سامنا کرنے سے ہی پرہیز کیا تھا۔ ایسے موقع پر وہ اب طاہرہ بیگم کی کوئی بات کی طرف سے کوئی بدمزگی نہیں چاہتے تھے۔ یہ جو پہلے ہی ہو چکا تھا انہی کی بدولت تھا۔ اس سارے قصے کی ذمہ داری کے درمیان صرف طاہرہ بیگم ہی تھی۔ مہندی لے کر آنے والوں میں ہارون آغا کی فیملی کے ساتھ نفیسہ بیگم اور سعود احمد کی مدعو کیے گئے مہمان بھی تھے۔ سوجی آنکھوں سمیت روئی دھوئی زریش کو رسم کے لیے لا کر بٹھایا گیا تو فرح نے سب سے پہلے اس کے دونوں ہاتھوں میں گجرے پہنا کر رسم کا آغاز کیا تھا۔ وہ کل سے لے کر اب تک اتنا رو چکی تھی کہ رسم کے لیے لا کر بٹھاتے ہوئے زریش کو اپنے سارے احساسات برف کی طرح سرد ہوتے محسوس ہوئے تھے۔ اس کے اندر شدید قسم کا نفرت بھرا احساس جاگا تھا۔ وہ فرح نے جیسے ہی گجرے پہنانے کو ہاتھ تھاما تو ایک پل کو جی چاہا کہ یہی ہاتھ اٹھا کر فرح کو نفرت سے پیچھے دھکیل دے۔ ان لوگوں کو کیا حق حاصل تھا اس کی ذات کو یوں سرعام تماشا بنا کر رکھ دیں؟ ماما اس کو اس قدر سمجھا چکی تھی کہ ان کی باتوں میں اس کے اندر اب ان لوگوں کے لیے نفرت بھرا احساس اجاگر کر رہی تھی۔ پاپا ماما کی بے بسی اور سب سے بڑھ کر اپنا یوں تماشا بن جانا، اس کے اندر یہ احساس خون کا آخری قطرہ تک نچوڑ رہے تھے۔ وہ مجبور ہو گئی تھی۔ نہ جانے کیا کیا رسمیں ہوئی، مہندی سے لے کر ڈھولکی تک زباریہ بھابی فرح ہر رسم ادا میں پیش تھی۔ اتنے دنوں کی ٹینشن، بھاگ دوڑ اور کل سے مسلسل رونے دھونے کی وجہ سے اب زریش کی طبیعت اس قدر بگڑ چکی تھی کہ وہ بمشکل بیٹھی ہوئی تھی۔ تھکن سے جسم نڈھال ہی نہیں تھا بلکہ ٹینشن کے اندرونی نظام پر
ٹینشن نے اندرونی نظام پر اس قدر اثر ڈالا کہ جسم حرارت سے دو چار ہو گیا تھا۔ نوشیر اور ہدیہ آپا کو اس کی مسلسل فکر ہو رہی تھی۔ انہوں نے زباریہ بھابھی اور دیگر لوگوں سے زیادہ ہنگامہ کرنے سے منع کر دیا تھا، بلکہ رسم ہوتے ہی ہدیہ اسے اٹھا کر اس کے کمرے میں لے آئی تھی۔ وہ جو بمشکل خود پر کنٹرول رکھے ہوئے تھے کمرے میں آتے ہی پھٹ پڑی تھی۔ مت بنائے میرا تماشا آپا، پلیز منع کر دیں یہ سب کچھ پلیز۔ دوپٹہ اتار کر ایک طرف پھینکتے ہوئے دونوں ہاتھوں سے فرح کے بے پناہ محبت سے بنائے گئے گجرے نوچ کر پھینکتے اس کی حالت دیکھنے کے قابل تھے۔ زرش، بچوں کی طرح رد عمل ظاہر مت کرو، حالات کو فیس کرو۔ صرف تمہاری ذات اکیلی تماشا نہیں بن رہی، ہمارا سارا خاندان تماشا بن رہا ہے۔ اس وقت بات انفرادی بقا کی نہیں، خاندان کی بقا کی ہے۔ پلیز سمجھنے کی کوشش کرو۔ آپا نے کندھوں سے تھام کر اسے دلاسا دیا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ نہیں سمجھ میں آ رہی کچھ بھی۔ آپ کسی بھی شخص کے ساتھ چلتا کر دیں، مگر سمان بھائی کے ساتھ نہیں۔ آپا اتنا بڑا ظلم نہ کریں، مر جاؤں گی میں۔ وہ بکھر ہی تو گئی تھی۔ اس کے احساسات اور جذبات کو سخت ٹھیس پہنچی تھی۔ آپا، لوگ مجھ پر باتیں بنا رہے ہیں، سب کے شکوک و شبہات سچ ثابت ہو جائیں گے، تائی کے بہتان کو سب سچ سمجھیں گے۔ ان کے ذہن کی گرہ کھل ہی نہیں رہی ہے۔ ہادیہ نے سختی سے ہونٹ دانتوں تلے دبائے۔ زرش کے احساسات بے جا نہیں تھے، مگر اس کے پاس اس کی تسلی و تشفی کے لیے ایک الفاظ نہیں تھا۔ تمہیں بخار تیز ہو رہا ہے، میں یاسمین کو کہتی ہوں کچھ کھانے کو لائے، کھا کر میڈیسن لے لو، نیند کی گولی دیتی ہوں۔ اتنی رات سے مسلسل جاگ رہی ہو، ایک بھرپور نیند لو، کل شام تک فریش ہو جاؤ گی۔ انہوں نے اس کا دھیان بٹانا چاہا تھا۔ ہاں دے دیں نیند کی گولی، جان چھوٹے میری اس زندگی سے۔ وہ جذباتیت کی آخری سٹیج پر تھی۔ ہادیہ بول ہی تو اٹھی تھی۔ شٹ اپ، خبردار ایسا سوچا بھی تو پاپا کا بھی کچھ خیال کر لو، وہ تمہیں اس حالت میں دیکھ لیں تو ان پر کیا بیتے گی۔ تمہارا وجود ان کے لیے اس وقت زندگی اور موت کی نوید ہے۔ اپنے آپ کو کمپوز کرو، پاپا کے لیے ہی پلیز، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا۔ انہوں نے اسے سینے سے لگا لیا تھا۔ نیند کی گولی کا اثر تھا کہ وہ کئی گھنٹے سوئی تھی۔ رات بہت شانت، فنکشن اور پھر سوتے سوتے میں 3:30 بج گئے تھے۔ آپا کے لاکھ کہنے پر بھی اس نے کھانا نہیں کھایا تھا۔ ہاں دودھ کے گلاس کے ساتھ گولی نکل لی تھی کہ وہ خود بھی کچھ دیر کے لیے کچھ کھا کر سو جانا چاہتی تھی۔ نوشی کے اٹھانے پر وہ اٹھ گئی تھی۔ کیا بات ہے، کیا وقت ہوا ہے؟ اس وقت اس کا ذہن بالکل صاف تھا، اسی لیے لہجہ بھی پرسکون تھا۔ 10 بج رہے ہیں، اٹھ کر منہ ہاتھ دھو لو، پھر کھانا کھا لینا۔ نوشی نے بہت محبت سے اپنے مہندی سے سجے ہاتھوں سے اس کے بالوں کو چہرے سے ہٹا کر زرش کو اپنے حلیے کی طرف دیکھتے بہت کچھ یاد آ گیا تھا۔ پیلا لباس جو کا تو پہن رکھا تھا، رات اتنی ڈالتی کہ اتار بھی نہ پائی تھی، اور اب ہاتھ اس نے تعجب سے اپنے ہاتھ پاؤں دیکھے تھے۔ نوشی بھی دیکھ رہی تھی، یہ کیا ہے؟ اس نے سوکھی مہندی سے اکڑی سکن والے ہاتھ پاؤں نوشی کے سامنے کیے۔ نوشی مسکرا دی تھی۔ زرش کے ہاتھوں سے کہیں سوکھنے پر مہندی جھڑ رہی تھی۔ سرخی مائل گہرا رنگ گہرا پڑا بڑا بھلا لگ رہا تھا۔ مہندی ہے، تمہاری طبیعت بے شک خراب ہے، مگر دلہن کی مہندی تو لازمی ہوتی ہے نا۔ تمہارے سونے کے بعد بھابھی نے تمہارے ہاتھ تھامے تھے، فرح نے مہندی لگا دی، ویسے رنگ بہت گہرا آیا ہے، دھونے پر تو اور بھی نکھر آئے گا۔ زرش نے غصے سے اپنے ہاتھ اور بازوؤں کو دیکھا تھا، کوہنیوں سے اوپر تک جاتے مہندی کے نقش و نگار اس کے گورے سفید صحت مند ہاتھوں اور بازوؤں پر بہت خوبصورت لگ رہے تھے۔ کیا تماشا ہے یہ؟ کیا تم لوگوں کے لیے کافی نہیں ہے کہ میں رات کے فنکشن کے لیے چپ چاپ مان گئی تھی؟ اب اور کتنا تماشا بنانا ہے میرا؟ کیوں لگوائی مہندی، وہ بھی فرح سے، جو سارے معاملے کا بگاڑ کا سبب ہے؟ وہ پھٹی تو پڑی تھی۔ زرش پلیز کول ڈاؤن، تم بھول رہی ہو پاپا ہمارے ہسپتال میں ہیں، بے شک ڈاکٹر انہیں خطرے سے باہر بتا رہے ہیں، مگر ان کی طبیعت کسی بھی لمحے بگڑ سکتی ہے۔ سمان بھائی کے لیے اچانک یہ فیصلہ کرنا صرف حالات میں ٹھہراؤ پیدا کرنے کے لیے ہی نہ تھا، بلکہ زندگی کی طرف لوٹتے پاپا کی تایا جان سے پہلی خواہش ہی یہی تھی کہ تایا ابو تمہارا خیال کریں، اور سمان بھائی سے بڑھ کر اس حالت میں کوئی بھی اہم نہیں تھا۔ سو ماما کو یہ فیصلہ کرنا پڑا۔ تم سمجھنے کی کوشش کرو پلیز۔ کیا سمجھو؟ ان سب کی ذمہ دار تایا کی فیملی ہے، ان کی بیوی اور اولاد۔ مجھے نفرت سی ہو رہی ہے ان لوگوں سے، ظلم سے بھی۔ اپنی خواہش کی تکمیل میں وہ لوگ ہمارے ساتھ ہماری نہ صرف عزت سے کھیلے ہیں بلکہ پاپا کی زندگی سے بھی، میں کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی نہیں۔ غصے سے کہہ کر وہ باتھ روم میں گھس گئی تھی۔ نوشی نے متفکر انداز میں اسے دیکھا تھا۔ زرش کا انداز بڑا پریشان کن تھا، جارحانہ بھی۔ بارات کے ساتھ کیسرا بیگم اور ان کی فیملی نہ تھی، ہاں ان کا بیٹا امجد ضرور تھا۔ طاہرہ بیگم کا رات مہندی کی طرح اب بارات کے ساتھ بھی جانے پر راضی نہیں تھی۔ سعید احمد نے بھی ان سے جان کر نہیں کہا تھا، مگر عثمان اور زباریہ
نے ان سے طویل بحث و تکرار کے بعد انہیں ساتھ چلنے پر آمادہ کر ہی لیا تھا۔ جہاں ان کا مان جانا کئی نفوس کے لیے سکون کا باعث تھا، وہیں سعید احمد کو یہ خدشہ بھی لاحق تھا کہیں عین وقت پر یہ عورت کوئی گڑبڑ نہ کر دے۔ اگر وہ عورت کے ساتھ ایک عمر گزار چکے تھے، اب طاہرہ بیگم کے تیوروں کو سمجھنے لگے تھے۔ ان کا انکار اگر اقرار میں بدلا تھا تو پیچھے ضرور کوئی سازش ہوگی، اسی لیے انہوں نے زباریہ بھابی کو بلوا کر ہمہ وقت طاہرہ بیگم کے ساتھ رہنے کی تاکید کی تھی۔ عجلت میں ہی صحیح انہوں نے فون پر ہی جس سے رابطہ ممکن تھا دوست و احباب کو مدعو کر لیا تھا۔ رشتہ دار پہلے ہی آپا اور سعود احمد کی طرف سے مدعو تھے۔ شادی کے سارے انتظامات پہلے ہی ہوٹل میں طے تھے۔ وقار بھائی، مصطفیٰ اور دیگر لڑکوں نے مل کر ساری ذمہ داریاں سنبھال لی تھی۔ پھپھو ہسپتال میں سعود احمد کے پاس چلی گئی تھی، باقی سب لوگ شادی میں مصروف تھے۔ شام 7 بجے بارات ہوٹل پہنچی۔ عفان بھائی کی بارات بھی آ چکی تھی۔ دونوں باراتیں ایک ساتھ ریسیو کی گئی تھی۔ سعود احمد کی طبیعت کی وجہ سے سب کام سادگی سے ہی سر انجام دیے جا رہے تھے۔ عفان بھائی کریم کلر کی شیروانی اور پاجامے کے ساتھ سر پر پگڑی پہنے بہت جچ رہے تھے، جبکہ سمان احمد بلیک کوٹ سوٹ میں سنجیدہ تاثرات سمیت اپنی پرسنالٹی کی تمام تر وجاہتوں کے ساتھ بڑی پروقار شخصیت لگ رہے تھے۔ عجلت اور امجرسی میں بنائے گئے دولہا تھے، مگر ان کے باوجود سمان احمد کی شخصیت کا جادو برقرار تھا۔ نکاح اور کھانے کے بعد دونوں دلہنوں کو ان کے پہلو میں لا بٹھایا گیا۔ خوبصورت تو وہ دونوں ہی تھی، مگر اس وقت جیسے ہر نگاہ ان دونوں بہنوں پر جمی ہوئی تھی۔ نکاح اور کھانے کے بعد دونوں دلہنوں کو ان کے پہلو میں لا بٹھایا گیا۔ خوبصورت تو وہ دونوں ہی تھی، مگر اس وقت جیسے ہر نگاہ ان دونوں بہنوں پر جم گئی تھی۔ بیوٹیشین کے ہاتھ کا کمال اور لباس زیورات کے استعمال نے دونوں کو ایک لاسانی حسن عطا کر دیا تھا۔ جو نگاہ بھی اٹھتی تھی جھکنا بھول جاتی تھی۔ ایک پل کو تو سمان احمد بھی سب کچھ فراموش کر کے ساکن ہوا تھا۔ اس وجود کو اپنانے کو کہاں کہاں خواب نہ دیکھے تھے، مگر قسمت نے ساتھ نہ دیا تھا، اور اب قسمت اس قدر مہربان ہوئی تھی کہ دل میں محبت کی تمام تر سچائی کے باوجود احساس سے پشیمانی آ ٹھہرا تھا۔ یہ لڑکی اس کی محبت کے وجہ سے رسوا ہو رہی تھی، اس کے نام پر ساتھ اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ اپنی تمام تر سچائی کے باوجود اس وقت سمان احمد اس لڑکے کے سامنے شرمندہ ہونے پر مجبور تھا۔ یہ اب صرف کزن نہیں، اس کی بیوی بن چکی تھی۔ سمان احمد کے یک ٹک دیکھنے پر کئی طرف سے شوق سیٹیاں بجی تو سمان احمد نے فوراً نگاہ کا رخ بدل لیا تھا، بجائے دل میں شوق دھڑکنوں کے تاج کے بڑا احساس جاگا تھا۔ اس وقت زرش کن احساسات کا شکار تھی؟ وہ اس کا مجرم تھا۔ طاہرہ بیگم نے جو بھی سلوک کیا تھا اس میں وہ بھی شریک تھا کہ وہ طاہرہ بیگم کا بیٹا اور زری سے محبت کا دعوے دار تھا، اور اب رہی سے ایک اثر سات جمال پوری کر کے گیا تھا۔ سعید احمد کا انداز اگر ایک دم جارحانہ نہ ہو جاتا اور علی اور سمان کو انوالو نہ کرتے تو شاید وہ کبھی ہاں نہ کرتا، مگر اب بات آن کی تھی۔ زرش اس کی وجہ سے معتوب ٹھہرائی جا رہی تھی۔ اس کے نام سے سمان احمد کے اندر ایک جنگ سے چھڑ چکی تھی۔ تمام رسوم کے بعد رخصتی کا وقت آیا تو دونوں بہنیں ہی پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ ماما نے بڑے حوصلے کا مظاہرہ کیا، دونوں کو چپ ہونے کی تلقین کرتی ہوئی۔ رخصتی کے بعد دونوں بہنوں کو گاڑیاں ہسپتال کی طرف روانہ ہو گئی تھی۔ سعود احمد تاکید کی تھی کہ رخصتی کے بعد وہ دونوں ملنے آئیں گی۔ سعود احمد کی طبیعت پہلے سے بہتر تھی، ڈاکٹر سے ملنے کی پرمیشن مل گئی تھی۔ سعود احمد سے ملتے وقت دونوں نہ صرف پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی بلکہ ان کے ساتھ دیگر لوگوں کی بھی آنکھیں نم ہو گئی تھی۔ زرش بس کرو، انکل کی طبیعت پہلے ہی خراب ہے۔ چند لمحے بعد نوشی تو سعود احمد سے جدا ہو کر چپ ہو گئی تھی، مگر زرش کی گریہ افزاری اسی طرح برقرار تھی۔ زباریہ بھابی جو اس کے ساتھ ہی گاڑی میں آئی تھی، انہوں نے کندھوں سے تھام کر زبردستی ان سے جدا کیا تھا۔ سمان ادھر آؤ۔ بستر پر لیٹے لیٹے انہوں نے اشارہ کیا تھا۔ سمان احمد جو اس ساری صورتحال کو دیکھ کر پہلے ہی گمسم تھا، ایک گہرا سانس لے کر اس کے پاس بستر پر جا بیٹھا تھا۔ دوسری طرف زرش تھی۔ جی چچا جان۔ سمان، زرش کا خیال رکھنا، میری اس بیٹی کو دنیا داری کا کچھ پتہ نہیں ہے، یہ مجھے بہت عزیز ہے، اس کو ذرا سی تکلیف ہو تو میرا دل کام کرنا بھول جاتا ہے، پچھلی باتوں کو بھلا دینا، خیال رکھنا زرش کا۔ پاپا۔ زرش تو مزید بکھر گئی تھی۔ ان کے کندھے پر دوبارہ سر رکھ کر انہوں نے محبت سے اس کے بالوں پر انگلیاں پھیری۔ آہستہ آہستہ ان کے آنسو بہہ رہے تھے۔ آپ ٹینشن نہ لیں چچا جان، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اب جو بھی ہو چکا ہے وہ ایک طرف، آپ ان حالات کو تو فیس کرنا ہی ہوگا، جیتے رہو، آباد رہو۔ عفان بیٹا تم بھی ادھر آؤ۔ انہوں نے سامان کے عقب میں خاموشی سے کھڑے عفان کو بھی دیکھا تو وہ بھی قریب چلے آئے تھے۔ ان کے اشارے کرنے پر وہ جھکے تو انہوں نے ان کی پیشانی چوم کر ڈھیروں خوشیوں کی دعائیں دی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ لوگ تو چلے گئے تھے نوشی کے ہمراہ، مگر وہ لوگ مزید کچھ دیر وہاں ٹھہرے تھے۔ رو دھو کر زرش کی وجہ پہلے سے ہی طبیعت خراب
مزید خراب ہو گئی تھی۔ رونے کی وجہ سے میک اپ تو سارا دھل چکا تھا۔ اسپتال سے واپسی پر زریش کی سسکیاں گاڑی میں گونج رہی تھی۔ زباریہ بھابھی اسے بازو کے حصار میں لے کر سارا راستہ اس کا سر تھپکتی رہی تھی۔ انہیں ساتھ ہی ساتھ سخت تشویش بھی لاحق ہو چکی تھی کہ زریش کے بخار کی وجہ سے سخت تپ رہی ہے۔ باقی لوگ تو رخصت ہوتے ہی گھر کی طرف روانہ ہو چکے تھے۔ عفان کی دلہا کی گاڑی اور سامان کی گاڑی ہی ہسپتال آئی تھی۔ شادی کی تقریب تو خیر و عافیت سے گزر چکی تھی۔ ان لوگوں کے ہزارہا خدشات کے باوجود اور سب نے شکر ادا کیا تھا۔ بارات کے گھر آتے ہی طاہرہ بیگم تو کمرے میں جا گھسی تھی۔ وہ ایک بہت بڑی شکست سے دوچار ہوئی تھی۔ اسی شکست سے جس نے ان کی پرانے زخموں کو پھر سے تازہ کر دیا تھا۔ سامان وغیرہ کی گاڑی گھر آئی تو بھی وہ کمرے سے باہر نہیں نکلی تھی۔ ان کی ساری بھابیاں، ان کے بچے اور بہن کیسرا آپا تو آئی ہی نہیں تھی۔ سب بہنیں آ چکی تھی۔ گھر بھرا ہوا تھا۔ زریش کو فرح اور زباریہ بھابھی دونوں نے مل کر گاڑی سے نکالا تھا۔ اجرت میں ہی بھی علی نے ویڈیو بنانے کا انتظام کروا لیا تھا۔ طاہرہ بیگم کسی بھی رسم میں شریک نہ ہوئی تھی۔ زباریہ اور ممانیہ ہی سب کچھ کر رہی تھی۔ طاہرہ بیگم کا رویہ محسوس تو سب نے کر لیا تھا، مگر سبھی خاموش تھے کہ اسی خاموشی میں ہی عافیت تھی۔ گھر آتے ہی زباریہ بھابھی نے زریش کا میک اپ درست کیا تھا، مگر اس کے آنسو ہی نہیں تھم رہے تھے۔ تصویریں اور مووی کے سیشن کے بعد زباریہ زریش کو سامان احمد کے کمرے میں لے آئی تھی۔ سب کی کوشش کے باوجود سامان نے اپنے کمرے کی سجاوٹ سے منع کر دیا تھا۔ اس وقت کمرے میں قالین اور بیڈ پر سرخ پھولوں کی پتیاں بچھائی گئی تھیں۔ زریش اب بس بھی کرو، طبیعت تھوڑی پہلے ہی خراب ہے، بخار تیز ہوتا جا رہا ہے، اس طرح تو اور بگڑ جائے گا۔ بھابھی پلیز مجھے ماما کے پاس چھوڑ آئیے، میرے گھر نہیں رہنا مجھے یہاں پر۔ میں نے اس گھر سے نکلتے ہوئے قسم کھائی تھی کبھی اس گھر میں دوبارہ قدم نہیں رکھوں گی۔ نہیں جیا جاتا مجھ سے ایسے الزام لے کر۔ اس کے آنسو دیکھ کے رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے، اور اوپر سے اس کی گریہ افزاری۔ بی بریو زریش، انہوں نے محبت سے ساتھ لگا کر سر تھپکا تھا۔ کچھ کھاؤ پیو گی؟ ہادیہ نے رخصتی کے وقت زباریہ کو خاص تاکید کی تھی، اسے کچھ کھلا پلا دیں، وہ پچھلے کئی دنوں سے صرف برائے نام ہی کھانا کھا رہی ہے۔ نہیں، دودھ کچھ بھی نہیں، مر جانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کرنا، کھانے کو جی نہیں چاہ رہا۔ بھابھی نے اس کا چہرہ تھام کر پیشانی چومی تھی۔ انہیں اس وقت زریش پر بڑا ترس آیا تھا۔ اس سارے واقعے میں سب سے زیادہ خسارہ اسی کے حصے میں آیا تھا۔ سامان احمد جس طرح آمادہ ہوئے تھے عثمان احمد بتا چکے تھے۔ سامان کا موقف بھی غلط نہیں تھا، مگر جس طرح سعید احمد نے سامان کے جذبات کی پرواہ کرتے ہوئے اپنا فیصلہ سنایا تھا، انہیں بڑا دکھ ہوا تھا۔ یہ سچ تھا، سعید احمد کا فیصلہ اس وقت حالات کے متقاضی اور بالکل درست تھا، مگر سامان سے دھمکیاں میز انداز کی بجائے اور وہ پیار سے موقف سمجھا کر راضی کر سکتے تھے۔ سامان احمد کی مسلسل خاموشی اور گمسم انداز اور دیر سے طاہرہ بیگم کا رویہ، یہ سب زباریہ بھابھی کو اندر ہی اندر دہلا رہا تھا۔ وہ کچھ دیر زریش کے پاس بیٹھ کر اسے تسلی دلاسے دیتی رہی، پھر دیگر گھر والوں کو دیکھنے کا کہہ کر کمرے سے نکل گئی۔ اس وقت وہ مکمل طور پر اس گھر کی بڑی بہو کے فرائض سر انجام دینے میں ہر وقت سرگرداں تھی۔ سب مہمانوں کے لیے سونے کا انتظام کرواتے فرح کے ساتھ وہ کافی مصروف تھی۔ کچھ مہمان آتے ہی مل کر رخصت ہو گئے تھے۔ اس وقت چند ہی مہمان تھے۔ ادھر سے فارغ ہو کر وہ ٹی وی لاؤنج میں آئی تو سامان احمد کو بالکل تنہا گمسم بیٹھے پایا۔ انہوں نے وقت دیکھا، رات کے 2:30 بج رہے تھے۔ نائٹ فنکشن تھا، مگر رخصتی جلدی ہونے کے باوجود ان کا کچھ وقت ہسپتال میں لگ گیا تھا۔ آتے ہی زریش کی خراب طبیعت کی وجہ سے انہوں نے اسے زیادہ ہجوم میں رہنے نہیں دیا تھا، اور اب تو بہت دیر ہو گئی تھی۔ زریش جس قدر جذباتی ہو رہی تھی، اس وقت اسے ایک سہارے، ایک کندھے کی ضرورت تھی، اور سامان سے بہتر کون اس کا درد سمجھ سکتا تھا۔ سامان، انہوں نے پکارا تو سامان احمد نے چونک کر انہیں دیکھا۔ بہت گہری سوچ تھی، شاید مسلسل ٹوٹ گئی تھی۔ کمرے میں نہیں جانا، رات کافی ہو رہی ہے، سارے مہمان سونے کے جا چکے ہیں، تم اٹھو۔ سامان احمد نے نگاہ پھیر لی۔ اپنے کمرے میں جانا آج زندگی کا سب سے مشکل ترین لمحہ لگ رہا تھا۔ ایسے لمحے کے لیے انہوں نے کئی حسین خواب دیکھے تھے، مگر اس خواب کی تعبیر کے لیے ان کا کیا کچھ داؤ پر نہ لگ گیا تھا۔ ان کے اذیت کی سخت لہر اٹھی تھی، مگر وہ کب تک زریش کے الزام دیتی نگاہوں اور شکوے کرتے لہجے سے بچ سکتے تھے۔ انہوں نے گہرا سانس فضا میں خارج کیا تھا۔ سامان، زریش کا خیال رکھنا، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، بہت تیز بخار ہے اسے۔ ہادیہ بتا رہی تھی کچھ کھا پی نہیں رہی، بہت جذباتی ہو رہی ہے وہ اس وقت، اس کی فیلنگ سمجھنے کی کوشش کرنا پلیز، تمہارے کسی بھی سخت رویے کی متحمل نہیں ہے وہ، پلیز خیال رکھنا۔ سامان سے نگاہیں چراتے ڈھکے چھپے لفظوں میں انہوں نے اس سے ایسی بات کہی تھی کہ سامان کے اندر بڑا شدید احتجاج پیدا ہوا تھا۔ بھلا زریش کو ان سے زیادہ کون سمجھ سکتا تھا؟ وہ تو اس کے چہرے سے ان کے اندر کو پڑھ لینے کا یقین رکھتے تھے۔ انہوں نے سختی سے لب بھینچ لیے کہ مبادہ کچھ سخت نہ کہہ دے، مگر بھابھی کے الفاظ نے انہیں ہٹ کیا تھا۔ وہ اتنے ستی تو نہیں تھے، نہ ہی جذبات کے مارے۔ شکوہ کس سے کرتے؟
حالات نے انہیں اس مقام پر لاپٹکا تھا کہ ہزار چاہنے کے باوجود زبان کھولنے کی اجازت نہیں تھی۔ اپنے کمرے میں داخل ہونے پر انہیں سسکیوں کی آواز نے روکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ مسلسل رو رہی تھی۔ ہوٹل میں ایک دفعہ کے بعد سامان نے دوبارہ اسے نہیں دیکھا تھا اور اب سامان کے دروازہ بند کرنے پر وہ چونک کر ایک دم سیدھی ہوئی تھی۔ فوراً سامان کو دیکھا تھا۔ سامان کی بھی نگاہ اٹھی تھی۔ زرش کی اس ایک نگاہ میں کیا کچھ نہیں تھا۔ سامان احمد نے فوراً نگاہیں چراتے ہوئے وارڈروب کی طرف پیش قدمی کی تھی۔ لباس لے کر وہ ڈریسنگ روم میں چلے گئے تھے۔ زرش کی سسکیاں ایک دم تیز ہو گئی تھی۔ ایک دم جی چاہا کہ اپنے وجود سمیت اس سارے کمرے کو آگ لگا دے۔ وہ اسی کمرے میں بری طرح رسوا کی گئی تھی اور اب یہی کمرہ اس کے ارمانوں کا خون کر رہا تھا۔ اس کے اندر بری طرح جذباتی کیفیت نے حملہ کیا تھا۔ اپنا آپ سخت مظلوم اور یہ لوگ ساری کائنات سے بڑھ کر ظالم لگ رہے تھے، خاص طور پر سامان احمد۔ وہ اس نام پر رسوا کی گئی تھی۔ اس کی ہچکیاں بن گئی تھی۔ سامان لباس بدل کر کمرے میں آیا تو وہ گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی۔ پورا وجود ہل رہا تھا۔ سامان کے دل کو کسی نے مٹھی میں لے کر بھینچ دیا تھا۔ وہ بستر پر بیٹھا تو بھی زرش کی حالت میں ذرا فرق نہ آیا تھا۔ زرش! سامان نے پکارا بھی تو ذرا فرق نہ پڑا تھا۔ زری! سامان سب برداشت کر سکتا تھا مگر زرش کا رونا نہیں۔ سامان کو پہلی دفعہ احساس ہو رہا تھا کہ زرش کی محبت کتنی گہری ہو چکی ہے اس کے دل میں۔ اگر قسمت مہربان نہ ہوتی اور وہ اسے گھورتا تو کھو دیتا تو اب ایک دفعہ یہ تصور ہی سہانے روح لگا تھا۔ زری! سامان نے اس کے کندھے پر نرم دباؤ ڈالا تو وہ مگر دوسری طرف تو آتش فشاں پھٹ اٹھا تھا۔ ہاتھ نہیں لگاؤ مجھے، خبردار اگر مجھے چھوا بھی تو۔ اس کے لہجے میں اس کے اندر کی ساری تلخی تھی۔ سامان کے اندر ایک ہی پل میں زرش کے ہاتھ نہیں لگاؤ مجھے، خبردار اگر مجھے چھوا بھی تو۔ اس کے لہجے میں اس کے اندر کی ساری تلخی تھی۔ سامان کے اندر ایک ہی پل میں زرش کے اس قدر بے گانہ انداز سے بہت کچھ ٹوٹا تھا۔ زرش! سامان نے پکارا تو وہ غصے سے پیچھے ہٹی تھی۔ نفرت ہو رہی ہے مجھے آپ سے۔ سنا آپ نے؟ بڑی محبت کی تھی میں نے آپ سے۔ میری دنیا آپ پر آ کر ختم ہو جاتی تھی۔ اتنا اعتبار تو میں نے اپنی ذات پر نہیں کیا تھا جتنا آپ پر کیا تھا۔ کس نے حق دیا آپ کو میرا اعتبار توڑنے کا، میری ذات کو ذروں سے حقیر کرنے کا؟ بتائیں، بولیں، کس نے حق دیا آپ کو یہ گھٹیا کھیل کھیلنے کا؟ جتنی تم بے قصور ہو اتنا ہی میں بھی ہوں۔ میں نے تمہارے ساتھ کی خواہش ضرور کی تھی مگر ایسا کبھی نہیں چاہتا۔ سامان نے پھر بھی پوزیشن کلیئر کرنا چاہی تھی۔ جھوٹ بولتے ہیں آپ۔ اب آپ کی کسی بات کا اعتبار نہیں کروں گے۔ ساتھ کے ساتھ مل کر آپ نے اور فرا نے یہ گھٹیا پلان تیار کیا ہے۔ کچھ تو خدا کا خوف کرو۔ میرے پاپا کا کیا قصور تھا؟ انہیں کس قدم کی سزا ملی ہے؟ وہ ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر ضبط کھو چکی تھی۔ سامان کے پاس زرش کے ان غلط فہمیوں کے سارے جواب تھے مگر اس وقت کچھ بھی کہنا بے اثر تھا۔ سامان نے تشویش سے اسے دیکھا تھا۔ بھابھی بتا چکی تھی اسے سخت بخار ہے۔ ایسے میں یہ جذباتیت اور مسلسل گریہ ازاری نقصان دہ ہو سکتی تھی۔ آپ چلے جائیں میرے سامنے سے۔ آپ ہمارے گھرانے کو پہنچنے والے شدید نقصان کی ذمہ دار ہیں۔ کبھی معاف نہیں کروں گی آپ کو۔ رونے کے ساتھ ساتھ وہ رونے دل کی بڑھاس بھی نکال رہی تھی۔ زرش پلیز رونا بند کرو، تم بہت جذباتی ہو رہی ہو، تمہاری طبیعت پہلے خراب ہے۔ سامان نے بہت نرمی سے اس کے سارے الزامات کو سنتے صرف نظر کرتے ہوئے اس کے مسلسل ہلتے وجود کو تھامنا چاہا۔ اب کی بار زرش پھبری گئی تھی۔ خبردار، کہا ہے نا ہاتھ نہیں لگانا مجھے ورنہ میں کسی بھی ہاتھ سے گزر جاؤں گی۔ سامان کے ہاتھوں کو جھٹکتے وہ بستر سے اترنے لگی تو سامان نے کچھ برہمی سے اسے دیکھا۔ زرش ہمیشہ ادب سے بات کیا کرتی تھی مگر اس وقت سب لحاظ بالائے طاق رکھتے بدلحاظی سے مخاطب تھی۔ کہاں جا رہی ہو تم؟ آرام سے ادھر بیٹھو، پہلے ہی بہت تماشا بن چکا ہے۔ سامان نے نہایت برہمی سے اس کا بازو پکڑ کر اسے بستر سے اترنے سے باز رکھنا چاہا مگر زرش کے اوپر سامان احمد کی برہمیوں استحقاق کانہ انداز بڑا برا اثر ڈال گیا تھا۔ آپ مجھ پر کسی بھی سختی کا حق نہیں رکھتے، میں کسی بھی حق کو قبول نہیں کرتی۔ یہ صرف مجبوری ہے، اپنے پاپا کی زندگی کے لیے پی جانے والا کڑوا گھونٹ۔ آپ نے جس طرح ہمارے گھرانے کا استحصال کیا ہے اس نے میرے دل میں آپ کے لیے رہی سے ایک اثر بھی پوری کرتی ہے۔ بڑا شوق تھا آپ کو مجھے پانے کا مگر یاد رکھیے گا آپ مجھے پا کر بھی دھاندلی کے باوجود کچھ مجھے پا نہیں سکیں گے۔ وہ جذباتیت کی انتہا پر تھی۔ سامان نے بڑی بے چارگی سے اسے دیکھا تھا۔ اس وقت اپنے حق میں کچھ بھی کہنا فضول تھا۔ سامان کے بازو کو جھٹکتے وہ بستر سے اتری تھی۔ بخار کی وجہ سے اس کا وجود خاصا کمزور اور نڈھال ہو رہا تھا مگر اس وقت تو ایک جنون سا طاری تھا سب ملیا میٹ کر دینے کا۔ سامان نے خاموشی سے دیکھا تھا۔ رونے کی وجہ سے میک اپ تو پہلے ہی بہہ چکا تھا، بس اثرات باقی تھے۔ بستر سے اترتے ہی اس نے جیسے تیسے پننے اکھاڑ کر دوپٹہ نوچ کر صوفے پر پھینکا تھا۔ سامان نے کچھ کہنا چاہا پر لب بھینچ لیے۔
गजरे नोच कर फेंके। वो एक एक करके सारा हार श्रृंगार उजाड़ती गई थी। जेवरात बड़ी बेदर्दी से उतारे गए थे। सामान की नफीस तबीयत पर जरिश का यह अंदाज बड़ा ग्राह गुजर रहा था। एक बाजू में सोने की चूड़ियां और कड़े थे जो आसानी से उतर गए थे, मगर दूसरे बाजू में कांच की चूड़ियां जो खासी तंग थी, जिन्हें बड़े आराम से उतारने की जरूरत थी। जरिश के सबका अंदाज में उतारने पर दो तीन टूट गई थी, बल्कि कांच का कोई छोटा टुकड़ा इसके हाथ की किसी नस में जा लगा था। एकदम पतली खून की धार बह निकली थी। अब ये सामान खामोश तमाशाई बना ना रह सका, एकदम उठकर इसकी तरफ आया। जरिश, होश करो, इस तरह उतारने से तुम्हारा हाथ जख्मी हो रहा है, आराम से भी उतार सकती हो। तकलीफ के शदीद एहसास के बावजूद इसने मजीद चूड़ियां उतारनी चाही तो सामान ने टोक दिया। खबरदार, मेरे मामले में बोलने की जरूरत नहीं। बदतमीजी की हद थी। जरिश के अंदर की वहशत इसकी जुनूनियत का रूप धार चुकी थी। जरिश, तुम्हारा हाथ जख्मी हो चुका है। सामान की निगाह इसके हाथ पर थी। खून बहने से इसका दूसरा हाथ भी भीग चुका था। इधर हाथ दो, मैं देखता हूँ। जख्म गहरा है। सामान ने हाथ पकड़ा था, मगर वो तो मचल ही गई थी। नहीं, छोड़ो मुझे, कहा है ना, तकलीफ होती है मुझे तुमसे। नफरत हो गई है मुझे तुमसे, छोड़ो। सख्ती से हाथ खींचकर वो दीवार के साथ जा लगी थी। मैं पल पल मर रही हूँ। आपा का सौंपा गया इल्जाम अब सारी जिंदगी मेरा ताकुब करे। आपका सौंपा गया इल्जाम अब सारी जिंदगी मेरा ताकुब करेगा। हट जाए मेरे सामने से, वरना मैं आपका लिहाज नहीं करूंगी। वो सोचे समझने की सलाहियत से मावरा हो चुकी थी। इस वक्त इस पर सिर्फ वहशत सवार थी। बड़ी तकलीफ हो रही है आपको मुझे इस हाल में देखकर। अब सारी उम्र ये तकलीफ सहिएगा। मैं अगर अजियत में हूं तो खुश आप भी नहीं रहेंगे मुझे हासिल करके। ये मेरा आपसे वादा है। रही से चूड़ियां इसने दीवार पर हाथ मारकर तोड़ दी थी। न जाने बाजू में कहां कहां कांच चुभे थे। कई जगह से खून की बूंदें बह निकली थी, मगर इसे तो जैसे कोई परवाह ही नहीं थी। जरिश का रवैया और अंदाज हैरतनाक ही नहीं, अजियतनाक भी थे। जरिश की नफरत की हद थी। समान अहमद का जहन माऊसा होने लगा था। अगर वो इसे मजीद रोकता तो वो मजीद ऐसी हरकतें करती। जरिश के अंदर की वहशत से वो अंदाजा लगा चुका था। समान खामोशी से कमरे से बाहर निकल आया था। बाहर गहरा अंधेरा छाया हुआ था। सारे घर वाले और मेहमान वगैरह जाकर सो चुके थे। कुछ देर समान लाउंज के सोफे पर बैठा रहा। जब एकदम लाउंज की लाइट ऑन हुई, समान ने फौरन आंखों से बाजू हटा लिया था। उस्मान भाई थे, वो भी समान को देखकर ठटके थे। इनके कंधे से हमजा लगा हुआ था जो सिसक रहा था। समान, तुम अपने कमरे में नहीं गए? इनका सवाल ऐसा था कि समान ने फौरन निगाहों का जाविया बदला था। कमरे में ही था, अभी आया हूँ। खैरियत जरिश, अब कैसी है? आईमिन बुखार वगैरह? अगला सवाल इनके लबों पर था। जरिश ने गहरा सांस लिया। वैसी ही है, यह शायद मुझे देखकर मजीद खराब हो गया। सो गई है क्या? समान ने वजाहत करना मुनासिब ना समझा। आप सोए नहीं? मैं सो गया था, हमजा रो रहा था, मैं उठाकर बाहर ले आया। भाभी सो गई? समान उठ खड़ा हुआ। अब यहाँ रुकने का जवाब नहीं था। उस्मान ने समान के अंदाज से महसूस बहुत किया था, मगर खामोश था। समान कमरे में लौटा तो पहली निगाह एहतराम में पड़ी थी। वो सोफे के करीब कालीन पर ही दराज थी। खासा बेतरतीब अंदाज था। बिखरा हुआ हुलिया कालीन पर बिछी फूलों की पत्तियां बड़ी बुरी तरह मसली गई थी। जेवरात बिखरे पड़े थे, जबकि खुद इर्द गिर्द के माहौल से बेखबर सो चुकी थी। समान की निगाह इसके बाजू पर पड़ी थी, जो कालीन पर पहलू में था। खून रुक चुका था, मगर बाजू पर जम चुका था। मेहंदी के नक्शो निगार में एक जैसा ही तासुर दे रहे थे। समान ने बिखरे जेवरात दराज में रख दिए थे। लाख जज्बाती सही, मगर वो इन्हें अजीज तर थी। वक्त हालात ने इसे इतना डिस्टर्ब कर दिया था कि इनकी जिद में इतना दम तो था कि इसके बिखरे वजूद को समेट लेने की इनकी ज़ात में इतना दम तो था कि इसके वजूद को समेट लेने की सलाहियत रखते। इसे अपनी मोहब्बत की सच्चाई सौंप कर इसकी बेअतबारी ख़त्म कर सकते थे। इनके अंदर एक अज़्म ने सर उठा लिया था। सोच मुस्बत रुख की तरफ गामसन थी। कालीन पर फेंके गए गजरे उठाकर इन्होंने बिस्तर पर डाल दिए थे। कमरे की बेतरतीबी सही करके समान ने इसकी तरफ पेशकदमी की थी। अभी रात के 2-3 घंटे बाकी थे। इसे यूं ही नहीं रखा जा सकता था। जरिश को समान के करीब झुककर इसे आवाज़ दी थी, मगर कोई फर्क ना पड़ा था। वो इसी तरह साकिन सी सर सोफे की सीट पर था। समान ने कंधे पर हाथ रखकर उठाना चाहा भी तो इसके वजूद में कोई हरकत नहीं हुई थी। समान को तशवीश सी लाक हुई थी। जरिश का जज्बाती अंदाज पूरी आबोताब के साथ ज़हन की सतह पर था, चमका था। दिल की धड़कन एकदम तेज हुई थी। वो जज्बाती थी, पहली ही बीमार और निढाल थी। इसने खुद उसे कुछ कर लिया था। इसी सोच ने समान को पूरा हिला दिया। जरी समान ने एकदम से इसे झुंझोड़ा था। वो लड़क कर इनके बाजुओं में आ रुकी थी।
सामान साकित सा रह गया। जरी उठो, होश करो। सामान के अंदर का इस्तराब दो चंद हुआ था। जरीश पर अपनी किसी भी पुकार का कोई असर ना देकर सामान ने इसे फौरन उठाकर बिस्तर पर डाला था। जरीश के साथ जो कुछ हो चुका था वो किसी भी हद तक जा सकती। सामान ने नब्ज चेक की, रफ्तार बहुत स्लो थी। सामान ने फौरन कमरे से निकलते उस्मान भाई भी लाउंज में ही थे। हमजा को सुलाते वो खुद भी नीम गनूदगी में थे। भाई, भाभी को फौरन लेकर मेरे कमरे में आए। जरीश की तबीयत ठीक नहीं है, होश में नहीं आ रही। सामान की उजलत में उठाने पर वो हैरान रह गए थे। सामान कहकर वापस चला गया था। वो फौरन अपने कमरे में भागे थे। जब तक भाभी और उस्मान भाई आए थे, सामान जरीश के चेहरे और हाथों से जमे खून को गीले तौलिए से साफ कर चुका था। क्या हुआ? सामान ने बिस्तर से उठकर भाभी को जगह दी थी। पता नहीं, लगता है बेहोश हो गई है। फर्स्ट एड बॉक्स तो होगा घर में। भाभी ने अच्छी तरह चेक करने के बाद उस्मान को देखा था। किचन में है, मैं ला देता हूँ। उस्मान भाई चले गए थे। क्या हुआ, खैरियत है ना? लगता है बुखार की वजह से बेहोश हो गई है। बुखार भी तो इतना तेज था। फिर हादिया बता रही थी ये कुछ खा पी नहीं रही है, वीकनेस भी होगी। उस्मान भाई बॉक्स लेकर आए थे। भाभी इसे होश में लाने की तदबीर करने लगी। 5 मिनट बाद होश में थी, मगर गनूदगी के कैफियत में। मामा, इसकी खुराक पर सामान ने सुकून का सांस लिया था, वरना जरीश के जज्बातियत ने खौफजदा ही कर डाला था। भाभी ने कुछ देर इसकी पेशानी पर ठंडी पानी की पट्टियां रखी थी। जरीश को होश तो आ गया था, मगर कमजोरी और बुखार की वजह से गनूदगी बरकरार थी। भाभी ने दूध के एक गिलास के साथ इसे गनूदगी की ही आलम में 1-2 गोलियां खिला दी थी। फिक्र नहीं करो, बुखार का असर है। इतने दिनों की टेंशन को कोई रंग तो दिखाना ही था ना। फिर ये है भी बड़ी एहसास। शुक्र है सिर्फ बुखार है, वरना। भाभी ने मुस्कुराकर सामान को देखा। सामान अहमद मुस्कुरा भी ना सका। तुम देखते रहना इसे, अगर तबीयत ज्यादा खराब हो तो बुला लेना। वैसे उम्मीद है इन गोलियों से कुछ अफाका होगा। अगर बुखार कम ना हुआ तो ठंडे पानी की पट्टियां रख लेना या फिर डॉक्टर को बुलवा लेना। कल सारी रात जाग कर गुजारी थी और कल का सारा दिन भी भाग दौड़ में गुजरा था। थकन तो भाभी की को भी बेहद हो रही थी। पहले हमजा ने नींद खराब की थी तो उस्मान उठाकर भाई ले आए थे, और अब जरीश की वजह से डिस्टर्ब हो गए थे। आप फिक्र ना करें, मैं देख लूंगा। जरीश की तरह से मुतमईन होकर वो दोनों अपने कमरे में चले गए थे। सामान दरवाजा लॉक करके जरीश के करीब ही चले आए थे। वो नीम गनूदगी में भी कभी कभी करा रही थी। बुखार का जोर कम ही नहीं हो रहा था। सामान ने इसकी पेशानी पर हाथ रखा तो वो इसी तरह जल रही थी। सामान ने इसका सरहाने से उठाकर अपनी झोली में रख लिया था। ठंडे पानी की पट्टियां रखते सामान के अंदर इसके मोहब्बत का एक समंदर ठाटे मार रहा था। मामा, सामान अहमद करा पर इसे देखने लगा। इसकी ज़हनी कंडीशन का सामान अहमद अंदाजा लगा सकता था। पापा, इसकी कराएं कम नहीं हो रही थी। जरी हाथ रोककर सामान ने इसका हाथ थामा तो जरा की जरा इसने पलके खोलकर सामान को देखा। आप? इसके सिर्फ लब हिले थे, खुश्क होंठों पर जबान फेरते। कैसी तबीयत आपकी? पापा कहाँ है? मुझे इनके पास जाना है। सामान ने एक गहरी सांस लेकर इसका हाथ मजबूती से थाम लिया। सुबह चलेंगे। मामा को बुला दे, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरा सर फट रहा है। वो दर्द से करा रही थी। इससे खुद भी इल्म ना था वो क्या कह रही है। सामान ने आहिस्तगी से इसका सर दबाना शुरू कर दिया था। नवेरा रात को चची के हाँ ही रुक गई थी। शारिक जमान को कॉल करके इसने आपने लेने आने से मना कर दिया था। नवेरा का मूड जो आजकल था, शारिक जमान ने इसे मना नहीं किया था। शायद इसी तरह ही इसका मूड बेहतर हो जाता। शारिक जमान को इसने सिर्फ आने से मना किया था, ये नहीं बताया था कि वो चचा के यहाँ रुकी हुई है। अगले दिन वो रज़ा के कॉलेज से आने के बाद अम्मा के यहाँ चली गई थी। भाभी तो कल ही चली गई थी। रज़ा छोड़कर आया था, आज इसे छोड़ने गया था। कुछ देर इसके कहने पर वो रुक भी गया था। नबील घर पर ही था। सिर्फ सलाम दुआ के अलावा कोई बात नहीं हुई थी। दोनों के माबेन अभी भी सलाम दुआ के अलावा कोई बात नहीं हुई थी। नवेरा का दिल भर आया था। एक शख्स की वजह से वो अपनों से दूर हो गई थी। ये सोच कर आई थी कि कल शारी को फ़ोन पर कह देगी कि ऑफिस वापसी पर इससे लेता जाए। नबील के रवैये से इतना दिल बर्दाश्त हुआ कि वो खामोशी से अपना बैग लिया। अम्मा को खुदा हाफिज कहकर रज़ा के हमरा घर से निकल आई थी। अम्मा ने रोका था, शाम होने वाली है, शारिक का इंतजार कर ले, मगर वो रुकी नहीं थी। ख्वामखा नबील और शारिक का सामना होता तो बात बढ़ जाती। रज़ा नवेरा के रवैये को नोट कर रहा था, वजह भी समझ रहा था, मगर नवेरा के सारे रास्ते बरकरार रहने वाली खामोशी ना तोड़ सका। अंदर आओ, मैं अच्छी सी चाय बनाकर पिलाऊंगी। घर आने पर वो वैसे ही जाने लगा तो नवेरा ने रोक लिया। नहीं, मैं चलता हूँ, काफ़ी देर हो गई है। आओ अंदर। वो इसके इनकार को अहमियत दिए बगैर अंदर चली गई थी। नतीजतन रज़ा को बाइक अंदर ले जानी पड़ी थी। अरे, शारिक घर पर हैं? अंदर गाड़ी देखकर नवेरा ठहरी थी। नबील के रवैये ने इसे बड़ी बुरी तरह हट किया था। वो अपने ख्यालों में गर्क थी। जब सीढ़ियाँ चढ़ते इसका पाँव मुड़ा था। इससे पहले कि वो मुंह के बल गिरती, पीछे से आते रज़ा ने भाग कर इसके पाँव बाजू पकड़कर इसे
सहारा दिया था। ध्यान से अभी गिर जाती तो। नवेरा का दिल धक धक कर रहा था, पाँव मुड़ गया था। संभलने की कोशिश में इसे अपना तवाज़ुन बहाल करने में चंद पल लगे थे। रजा के बाजू इसके गिर थे। संभल कर अपने वजन पर खड़े होते अचानक इसकी निगाह उठी थी। अंदरूनी दरवाजे की चौखट पर शारिक जमान खड़ा था। नवेरा के मुतवज्जा होने पर रजा ने भी देखा था। नवेरा संभल कर खड़ी हो गई थी तो इसने अपने बाजू हटा लिए थे। शारिक के तासरात बड़े अजीब से थे। नवेरा तो ना समझी, अलबत्ता रजा ठटक गया था। इसी लम्हे शारिक तेजी से पलट कर वापस चला गया था। रजा ने नवेरा को देखा। इस पर शारिक के पलट जाने से कोई असर नहीं हुआ था, बल्कि नवेरा तो नबील की तरफ से हर्ट होकर आई थी। ऐसे में शारिक जमान से सामना इसके जज्बों को अजीब सा सर्दपन अता कर गया था। तुम लाउंज में जाकर बैठो, मैं जरा चादर उतार कर आऊं। इसे वहीं से कहकर वो अंदर लाउंज की तरफ जाने की बजाय राहदारी से होती अपने कमरे में आ गई थी। शारिक कमरे में नहीं था। इसने चादर उतार कर अलमारी में लटकाई, बैग ड्रेसिंग पर रखते कमरे का जायजा लिया। एक रात की गैर हाजिरी से कमरा बिखरा पड़ा था। इसकी तबीयत पर यह फुलावा बड़ा गिरा गुजरा था। इसी वक्त मूड इतना खराब था कि वो ताहिराना निगाह डाल के कमरे से निकल आई थी। अस्सलाम वालेकुम अम्मा। शारिक और रजा तीनों मौजूद थे। उसने झुककर अम्मा से प्यार लिया था। आ गई खैर से? शारिक थोड़ी देर पहले ही घर आया है, तुम्हें लेने के लिए जाने ही वाला था। अच्छा किया तुम आ गई। नवेरा ने शारिक को देखा। वो मुकम्मल बेतनाई से टीवी की तरफ मुतवज्जा था। नवेरा को पहली दफ़ा इसका ये रवैया कुछ अजीब सा लगा था। शारिक ने सलाम का जवाब भी नहीं दिया था। आपकी तबीयत ठीक रही ना? मेडिसिन ली? शाकरा से मालिश करवाई? इसने अम्मा की तरफ तवज्जो दी थी। हाँ, सारा कुछ ही करवा लिया था। बस अब तुम्हारी आदत हो गई है ना, तो तुम्हारी गैर मौजूदगी बड़ी महसूस होती है। रुकने का इरादा नहीं था। भाभी के साथ चचा के यहाँ चली गई थी। जुबैदा चची ने रात को रोक लिया था, इसलिए आने से मना कर दिया था। आज ही इधर से घर गई थी और फिर रजा के साथ ही इधर आ गई हूँ। इसने तफसीलन बताया तो शारिक ज़माने पलट कर नवेरा को देखा था। वो मुकम्मल अम्मा की तरफ मुतवज्जा थी, मगर इसके पलट कर देखने पर रजा ने ज़रूर देखा था। कल जब बात हो रही थी तुमने जिक्र तो नहीं किया कि तुम चचा जान के हाँ हो? शारिक के अंदाज में कुछ बरमी थी, ख्याल नहीं रहा था। नवेरा का अंदाज लापरवाह था। ये ऐसी बात तो नहीं कि ख्याल ना रहे। मुझसे तुम अम्मा के यहाँ रहने की इजाज़त लेकर गई थी, फिर वहाँ से इधर जाने की क्या तुक बनती थी? मुझे क्या पता, मुझे क्या होता मैं सीधा वहीं मुझे कहा होता मैं सीधा वहीं उतार देता। शारिक के अंदर साफ तपिश थी। वहाँ मौजूद तीनों नफूस ही चौंके थे। क्या मतलब है आपका? नवेरा भी भरम हुई थी। कुछ खास नहीं। अगर तुम वहाँ जाना चाहती थी तो मुझसे कहा होता। मेरा इधर जाने का कोई इरादा नहीं था। वो तो अम्मा के यहाँ जाकर भाभी के कहने पर प्रोग्राम बन गया था, और इसमें जायका भी नहीं है। क्या आप मुझ पर खानदान वालों से मिलने पर पाबंदियाँ लगाएंगे? पाबंदी कैसे? साफ और असूली बात है। चचा के यहाँ जाना था तो मुलाकात का सीधा रास्ता अपनाती, यूं चक्रों में तो ना उलझती। मतलब? रजा हैरत से देख रहा था। दोनों के तेवर बदलते जा रहे थे। मतलब तुम अपने आप से पूछो या रजा से पूछ लो। इनका अंदाज और अल्फाज ऐसे थे कि नवेरा तो चंद सानियों को हैरत ज़्यादा रह गई थी। आप कहना क्या चाहते हैं? गुस्से से नवेरा के भी तेवर बदले थे। वो भूल गई थी रजा इनके दरमियान है। वही रजा जिसके सामने कल इसने अपना शारिक के हमरा खुश होने का दावा किया था। क्या हो गया है तुम दोनों को? एक छोटी सी बात को उलझा रहे हो। शारिक तुम चुप रहो। खाम खाम बच्ची को परेशान कर रहे हो। जाओ नवेरा, रजा के लिए चाय बनाकर लेकर आओ। शाकरा को मैंने बाजार भेजा हुआ है, तो अब तलक चाय बन जाती। बात बढ़ते देखकर अम्मा ने फौरन मुदाखलत की थी। नवेरा ने गुस्से से लब भींच लिए थे। शारिक भी रिमोट सोफे पर फेंक कर वहां से चला गया था। नवेरा को रजा के सामने शारिक का ये अंदाज बड़ा हैतक अमेज लगा था। नवेरा जेबा के आने वाले मामले को लेकर अभी तक शारिक जमान से बरगजिश्ता थी। तो क्या शारिक जमान ने रजा के हवाले से इस पर चोट करके इससे बहुत कुछ बावर करवाए? वो उलझी थी। मैं चलता हूँ। रजा को अंदाजा नहीं था शारिक जमान ऐसा रवैया रखेगा। वो क्यों एकदम गुस्से में आ गया था, समझ नहीं पा रहा था। मगर नवेरा नहीं। वो समझ रहा था मगर नवेरा नहीं। इससे पहले कि बात बढ़ती तो वो फौरन इसरार करना। नहीं, मैं चलता हूँ। आज एकेडमी जाने का इरादा है। एग्जाम्स की तैयारी हो रही है तो अक्सर चक्कर लगा लेता हूँ। थोड़ी देर रुक जाओ। नवेरा चाय बनाकर लाती है। अम्मा ने भी कहा तो वो दोबारा बैठ गया। नवेरा ने चाय बनाकर अम्मा और इसे दी। चाय पीकर वो रुखसत हुआ तो मगरिब की अज़ानें हो रही थी। वो मगरिब की नमाज अदा करके किचन में आई थी। शाकरा नमाज पढ़ने के दौरान आ चुकी थी। किचन का सामान लाई थी। इससे शारिक जमान की बात पर रह रह कर गुस्सा आ रहा था। इतनी घटिया बात की थी शारिक ने। न जाने रजा क्या सोचता होगा। वो दोनों ने मिलकर खाना तैयार कर लिया था। टेबल सेट करके इसने शाकरा को कमरे में भेजा। वो शारिक को बुलाकर लाए। खाने की टेबल पर भी शारिक का मूड खराब था। इसने भी जरा तवज्जो नहीं दी थी। अम्मा के साथ बातों में मसरूफ रही थी। शारिक का गुस्सा नवेरा के इस रवैये को और बढ़ा रहा था। शारिक का ख्याल था कि नवेरा इससे इसके रवैये की वजाहत मांगेगी, मगर नवेरा ने सिरे से तवज्जो ही नहीं दी थी। खाना खाकर वो गुस्से से चाबी उठाकर घर से गाड़ी लेकर चला गया था। रात के इस वक्त शारिक का घर से जाना नवेरा ने लब भींच लिए थे। वो तवक्का कर रही थी शारिक को रजा के सामने बढ़ते जाने वाला अपने रवैये पर शर्मिंदगी होगी तो वजाहत करेगा।
मगर यहाँ तो उल्टा हुआ था। ईशा की नमाज पढ़कर अम्मा को दुआ खिलाकर वो अपने कमरे में आ गई थी। कमरे की हालत देखकर वो हैरत ज़दा रह गई थी। हर चीज़ अपनी जगह से हटी हुई थी, यूं जैसे सारा गुस्सा इन्हीं चीज़ों पर उतारा गया था। आधा घंटा लगा था इसे कमरा तरतीब देने में। बिस्तर पर लेटी तो नबील के रवैये ने भी बहुत फिर रंजीदा कर दिया। नबील सब समझता था, इसे सारी हकीकत बता दी थी, फिर भी वो इसे मोर्दे इल्ज़ाम ठहरा रहा था। बकौल इसके इसने ये सब छुपाकर शारिक ज़मान को ये सब करने की शह दी थी। अगर वो पहले ही कदम पर शारिक ज़मान के रवैयों का जिक्र कर देती तो शारिक हाथ तक ना जाता। वो लोग कोई सुधबाब कर लेते। वो अजीब दो बातों में फंस गई थी। शारिक ज़मान ने निभाह करना मुश्किल तर था तो वापस पलटना इससे भी ज्यादा अजियतनाक। वो गहरी नींद में थी जब किसी चीज की सख्ती से पटकने की आवाज पर हड़बड़ा कर उठ बैठी थी। कौन है? क्या हो? कमरा रोशन था, न जाने क्या चीज गिरी थी या गिराई गई थी। शारिक ज़मान को देखकर वो चुप हो गई थी। शारिक लिबास बदलने की बजाय बिस्तर पर आ बैठा तो इसने बगौर देखा। शारिक के रवैये में कोई बात थी, मगर क्या? इसने जहन अखज़ ना कर सका। लिबास तो बदले। इसके कमर के पीछे से तकिया खींचकर दराज होने पर इसने टोका था। शारिक ने अपनी सुर्ख आंखों से इसे घूरा तो एक पल को नवेरा का दिल कांपा था। शारिक ने इसे कभी इस अंदाज में नहीं देखा था। कहाँ थे? रात के 3 बज रहे हैं। ये घर आने का वक्त है? इसने पूछा था। तुम कल से कहाँ थी? मैंने पूछा। बड़ा ही सर्द अंदाज था। नवेरा एक पल को साकिन रह गई थी। तुम कल सारा दिन कहाँ थी? आज कहाँ थी? रजा के साथ क्यों आई? मैंने पूछा है। आप बात को बढ़ा रहे हैं शारिक ज़मान। नवेरा एकदम गुस्से से बोली थी। चलो नहीं बढ़ाते, तुम बात की वजाहत कर दो। वही सर्द अंदाज था। मैंने कोई गलत काम नहीं किया जो वजाहत करती फिर। ये सिर्फ आपकी ज़हनी इख्तरा है, इसने गुस्से से चीखते हुए कहा तो शारिक ज़मान ने एकदम इसका बाजू खींचकर अपने पहलू में गिरा लिया था। ये मेरी ज़हनी इख्तरा नहीं, आंखों देखी बात है। तुम रजा की बाहों में क्या करती फिर रही थी? आप मुझ पर शक कर रहे हैं? नवेरा ने तड़प कर शारिक को देखा था। इसे यकीन ही नहीं आ रहा था कि वो शारिक ये बात करेगा। शक करने का मौका भी तुम खुद ही दे रही हो। कल से मुझे बगैर बताए इनके यहाँ क्या कर रही थी? और बकौल आपके अपने घर से आई थी तो फिर रजा के साथ क्यों? इसलिए कि नबील भाई आपको घर में देखकर आपे से बाहर हो जाते और मैं नहीं चाहती थी कि बात पड़े। वजाहत अच्छी है। वो इस्तज़ाइया हंसा तो नवेरा गुमसुम हो गई। ये शख्स इसकी पाकदानी पर मर मिटा था और अब यही शख्स इस पर कीचड़ उठाने वालों में सबसे पहले था। एक एक करके इसके आंसू गिरते चले गए। वो जितनी भी वजाहतें कर लेती, शारिक ज़मान के दिल में बाल आ चुका था। वो इसका यकीन कैसे करता? इसने शारिक ज़मान शारिक का बाजू उठाकर इसके पहलू से उठना चाहा तो वह गुस्से से शारिक ज़मान ने इसका हाथ पकड़ लिया। अब तुम अपनी जगह खुद खाली कर रही हो। याद रखो, जो औरत एक दफ़ा अपने मर्द के दिल से उतर जाए तो वो कभी अपना मकाम हासिल नहीं कर पाती। मैंने तुम्हें किस्मत से लड़कर हासिल किया, ज़हनी और जिस्मानी सुकून के लिए। तुम मेरे दिल की अव्वलीन ख्वाहिश थी। मुझसे झूठ बोलकर, सब कुछ छुपाकर अच्छा नहीं किया। तुम्हें मुझे बताना चाहिए था। रजा हमीद तुम में इंटरेस्टेड है या तुम इसमें? शट अप शारिक ज़मान, बस एक और लफ्ज़ नहीं। वो एकदम गुस्से से फट पड़ी थी। अपना हाथ इसके हाथ से खींच लिया था। आपको कोई हक नहीं मुझ पर इल्ज़ाम लगाने का। वो रो रही थी। इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि बात कैसे क्लियर करें। शाम से पहले के वाक़ये को तो नहीं जुटला सकती ना। बाज़ औक़ात आंखों देखी बात भी झूठ होती है। चलो मान लेता हूँ फिर, मगर ये क्या था? इसकी भी कोई वजाहत होगी तुम्हारे पास? गुस्से से उठकर शारिक ज़मान ने ड्रेसिंग पर पड़ा लिफाफा उठाकर इसके करीब बिस्तर पर पटक दिया था। नवेरा हैरान होकर लिफाफे को देखने लगी। क्या है ये? वो समझने से कासिर थी। कुछ खास नहीं, चंद तस्वीरें हैं तुम्हारी और ये डायरी। शारिक ज़मान ने उल्टी पड़ी डायरी उठाकर वो भी इसकी गोद में उछालती थी। मेरा इससे क्या ताल्लुक? बहुत गहरा। मैं बहुत साफ और खरा इंसान हूँ। तुम्हारे अच्छे किरदार ने मुझे मुतासिर किया था और मैंने हर हद पार कर दी। अब भी फैसला तुम पर है, मगर मुझे झूठ से सख्त नफरत है। जो कहोगी मैं फैसला कर दूंगा। गुस्से से कहकर शारिक ज़मान कमरे से बाहर निकल गया था। ये सब क्या था? किस्मत इस पर क्या वार करने वाली थी? वो समझने से कासिर थी। ये शारिक ज़मान की मोहब्बतों की शिद्दतें थी, इसकी चाहतों की अपनी शिद्दतों ने आज इसको अपनी ही नजरों से गिरा दिया था। नवेरा को एकदम लगा जैसे इर्द गिर्द जमीनों आसमान घूम गया हो। लरजते हाथों से इसने वो लिफाफा थामा था। कई तस्वीरें इसके हाथों में गिरी थी। इसके बचपन से लेकर जवानी, स्कूल, कॉलेज और फिर चंद खानदान के मुख्तलिफ फंक्शन में उतारी गई ये तस्वीरें ये सब इसकी थी। मगर शारिक ज़मान इसे क्या पावर करवाना चाहता था? मुख्तलिफ तस्वीरों में मुख्तलिफ पोज थे, कभी संजीदगी, कभी हंसते हुए, मुस्कुराते। एक तस्वीर ने इसे ठिठका दिया। यह तस्वीर इसकी मंगनी की फंक्शन की थी, मगर इसके साथ रजा हमीद था। संजीदा तासरात लिए बैठा रजा हमीद। बज़ाहिर आम सी तस्वीर थी, मगर शारिक ज़मान इसे क्या समझना चाहता था? और ये तस्वीरें बेशक इसकी थी, मगर वो इनको पहली बार देख रही थी। तो क्या ये रजा के पास थी? अगर थी तो फिर शारिक के पास कैसे पहुंची? और
क्या रजा वाकई इसमें इंटरेस्टेड था? नवेरा का दिमाग घूम गया था। इसने अपने सर को दोनों हाथों में थामा, मगर इस आखिरी सोच ने इसकी आंखों के सामने अंधेरे की चादर तान दी थी। बंद होती आंखों से इसे सिर्फ इतना महसूस हुआ कि तमाम तस्वीरें इसके हाथ से फिसलती चली गई हैं। आंख खुलने पर वो खाली ज़हनी किसी कैफियत में छत को देख रही। नजरों का जाविया बदला तो पहचान के रंग वाज़ह हुए थे। एकदम बिस्तर पर उठ बैठी थी। बहुत जल्दी आंखों से इस एतराफ में देखा। ये इसका कमरा ना था और वो तो परवाज एकदम रुकी थी। साथ ही ज़हन की बहुत सी गिरहें खुलती चली गई थी। बहुत से वाक़यात फिल्म की मानित ज़हन की स्क्रीन पर वाज़ह होते चले गए थे। इसके दिलो दिमाग में तलखी सी उतर आई थी। गुस्से से कंबल अपने ऊपर से हटाकर वो तेजी से बिस्तर से उतरी थी, मगर एक कदम भी ना चल पाई। अपना लिबास को तनकीदी निगाहों से देखा तो तवज्जो अपने पाँव में मौजूद जेवर के बजने पर उलझ गई थी। रात दीवानगी में जेवरात उतारते हुए शायद पाँव की पाजेब उतारना भूल गई थी। वो अभी तक अरूसी लिबास में थी। हाँ, दुपट्टा गायब था। दुपट्टे की तलाश में इसने एतराफ में नजरें घुमाई तो इधर उधर रखे सोफे पर बैठे समान अहमद पर साकिन हो गई थी। ट्राउजर और टी शर्ट में मलबूस, एक हाथ में चाय का मग लिए दूसरे हाथ में अखबार थामे समान अहमद इसे ही देख रहा था। इसके जहन में गुजरी रात परछाइयों की मानित छू गई थी। नींद बेहोशगी की कैफियत में समान अहमद की तवज्जो, इसका बहलाना, पेशानी पर पटिया रखना, इसके अंदर बड़ा अजीब सा एहसास पैदा हुआ था। वो एकदम निगाह झुका गई थी। रुख बदल कर वो अपने वापस बिस्तर के किनारे टिक गई थी, बगैर दुपट्टे के। यूं इस हुलिया में समान अहमद के सामने आना इसका ज़हन बुखार होने के बावजूद रात के अपने फबरे अंदाज के बरअक्स मुस्बित अंदाज में सोच रहा था। शर्मिंदगी से दोनों पाँव बेड के ऊपर कर लिए थे। इसने पहले पाँव को जेवर से आज़ाद किया था और फिर घुटनों के गिर्द लिपटे बाजू लपेट लिए थे। समान अहमद इसे रुख मोड़ कर बैठे देखकर मग टेबल पर रखकर इसके करीब चलाया था। कैसी तबीयत है अब? जरीश ने निगाह उठाकर समान अहमद को देखा। पिछले दिनों की तलखी इसकी आंखों में आ ठहरी थी। पापा की बीमारी, इनकी इंतहाई खराब कंडीशन, समान अहमद का भागना और सबसे बढ़ शाह जमाल का भागना और सबसे बढ़कर समान अहमद के साथ का इल्ज़ाम। इसके अंदर का गुबार फिर गहरा होता चला गया था। वो क्यों यहाँ आई थी? इसने यहाँ कभी ना आने की कसम खाई थी। इसका जी चाहा कि चीख चीख करो, अपने नुकसान पर शदीद मातम करे। चीखे चिल्लाई। ये शख्स इसके लिए कितने बड़े नुकसान का बाइस था। बुखार उतरा या नहीं? इसके करीब आकर समान ने इसकी पेशानी पर हाथ रखना चाहा। जरीश ने एकदम तनफ्फुर से समान का हाथ झटक दिया था। कोई परवाह नहीं कर होनी चाहिए, मैं मरूं या जीऊं, खबरदार मुझे हाथ लगाए तो। वो एकदम बदलिहाजी पर उतर आई थी। बिल्कुल रात वाला अंदाज लौट आया था। समान ने इसे बगौर देखा। जरीश की निगाहों में कोई लिहाज मुरवत नहीं थी। बीमारियों बुखार के बावजूद तलखी बरकरार थी। गुज़श्ता रात वो होश खौट से बेगाना ही रही थी और अब हवास में लौटते ही इसने इसका वही फबरा अंदाज था। रात तुम्हारी तबीयत काफ़ी ख़राब थी। गुस्सा अपनी जगह, मगर प्लीज़ आप चले जाएं मेरे सामने से। मैं आपकी शक्ल नहीं देखना चाहती। इसकी नफरत का वही आलम था। समान की बात काट कर इसने कहा तो समान ने लब भींच लिए थे। इसके नफरत अंगेज अंदाज ने रूह में गोया शगाफ का डाला था। इसी दौरान दरवाजे पर दस्तक हुई। समान ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोला तो जुबारिया भाभी थी। उठ गई तुम्हारी बेगम साहिबा? इन्होंने समान के दरवाजे पर बाजू रखने के ऊपर से झांका। जरीश को देखते हुए मुस्कुरा कर छेड़ा था। जवाबन समान ने इन्हें बाजू हटाकर अंदर आने का रास्ता दिया था। शुक्र है तुम उठ गई, मैं सुबह से कई चक्कर लगा चुकी थी। कैसी तबीयत है आप? रात तो बड़ा तेज बुखार था, बेहोश हो गई थी तुम। इसके करीब आकर बिस्तर पर बैठते इन्होंने इसका हाथ थामा था। जरीश ने अपना हाथ खींच लिया था। जिंदा हूँ, अफसोस। भाभी एक पल को चुप हो गई थी। कपड़े बदलो, हादिया, मारिया और वकार भाई आए हुए हैं नाश्ता लेकर। सुबह वो नौशी के यहाँ गए थे, इधर नाश्ता देकर फिर इधर आए हैं। तुम उठकर मुंह हाथ धो लो, कपड़े चेंज कर लो, वो तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। जरीश के अंदाज को देखकर इन्होंने भी संजीदगी से कहा था। जरीश लब भींच कर बिस्तर से उतर गई थी। बुखार तो अभी भी बहुत तेज था। नाश्ता कर लो, मैं मेडिसिन देती हूँ। पापा कह रहे थे कि तुमको डॉक्टर के पास ले जाएं या डॉक्टर को बुलवा लें। रात तो तुमने बड़ा डरा दिया था। सामान कमरे से निकल कर जा चुका था। भाभी की बातों पर भी वो चुप हो गई थी। भाभी ने इसे टोका नहीं, अलबत्ता अलमारी से इसका लिबास निकालकर इसे थमा दिया था। वो खामोशी से वॉशरूम में घुस गई थी। जिस्म नकाहत और बुखार से बुरी तरह टूट रहा था। जिस्म में गोया आग सी फूटी हुई थी। भाभी के मना करने के बावजूद इसने बात लिया था। वो नहाकर बाहर निकली तो कमरे में भाभी के साथ हादिया आपा और मारिया बाजी को देखकर वो फौरन इनकी तरफ लपकी थी। आपा, जरी। इन्होंने फौरन उठकर इससे साथ लगा लिया था। हादिया से मिलते ही वो एकदम रोती थी। हादिया की भी आंखें भर आई थी। चुप, अब नहीं रोना। इन्होंने बमुश्किल इसे खुद से जुदा करते हुए इसके आंसू साफ किए थे। पापा कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, बहुत बेहतर है पहले से। सुबह फ़ोन पर मेरी बात हुई है इनसे, तुम्हारा पूछ रहे थे।
نوشی کو بھی تمہاری ہی فکر ہو رہی ہے۔ انہوں نے اسے سنبھالا تو آنسو ضبط کر کے ماریا باجی سے جا لگی تھی۔ تم آرام کرو، پہلے ہی اتنی خراب تھی تمہاری طبیعت۔ جو ماریا باجی نے تشویش سے اسے ریسٹ کرنے کا کہا وہ چپ ہی رہی، بلکہ خاموشی سے بستر پر آ گئی تھی۔ آپ برش لے کر اس کے بال سلجھانے لگی۔ یہ تمہارے بازو پر کیا ہوا ہے؟ زرش کے بالوں کو سلجھاتے ہوئے اچانک ان کی نگاہ مہندی کے گہرے نقش نگار سے سجے بازو پر پڑی۔ انہوں نے ہاتھ روک کر اس کا بازو دیکھا تھا۔ یہ کیا ہے؟ انہوں نے تشویش سے کہا۔ کل تک تو کوئی زخم نہیں تھا۔ کچھ نہیں، چوڑیاں اتارتے ہوئے زخمی ہو گیا۔ بھابھی نے خاموشی سے زرش کو دیکھا، بے تاثر چہرہ لیے بیٹھی تھی۔ تھوڑی دیر بعد کمرے میں اچھی خاصی گیدرنگ ہو چکی تھی۔ طاہرہ بیگم کی بھابیاں، ان کے بچے، بہن اور ان کے اولادیں وغیرہ رشتہ داری تو ایسی تھی کہ کسی طرح سے چھوٹ نہیں سکتی تھی، مگر اس وقت زرش کو اس سب کو دیکھ کر وحشت سی ہو رہی تھی۔ وہ کیوں یہاں آ گئی تھی؟ وہ کیوں کمزور لمحوں کا شکار ہو کر اس شادی پر آمادہ ہو گئی تھی؟ وہ انکار کیوں نہیں کر پائی تھی؟ اسے اپنی شکست تو وحشت زدہ کر رہی تھی۔ زرش کو لگا جیسے اس کے اندر شدید گھٹن پیدا ہو رہی ہے۔ وہ نارمل رہنا چاہتی تھی، مگر شدت پسند سوچ اس کے جذبات پر حاوی ہو رہی تھی۔ کچھ دیر بعد ہادیہ آپا، ماریا باجی اور وقار بھائی ان سے مل کر چلے گئے تھے۔ بھابھی کے ٹوکنے پر آہستہ آہستہ کر کے کمرہ خالی ہوا تو اس نے سکون کا سانس لیا۔ زباریہ بھابی فرح کو ساتھ ملائے ناشتے کی سجی سجائی ٹرالی لے کر اندر آئی تھی۔ کافی دیر سے ناشتہ آیا ہوا تھا، صرف تمہارے اٹھنے کا انتظار تھا۔ ناشتہ کر لو، پھر میں تم کو تیار کر دیتی ہوں۔ سامان کے ساتھ چچا جان کو دیکھنے ہاسپٹل چلی جانا۔ فرح جھجک رہی تھی تو زرش نے بھی اس کی جانب دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ صرف ایک دن میں میلوں کے فاصلے آ گئے تھے۔ زرش کا اجنبیوں والا انداز دیکھ کر فرح دل محسوس کر رہ گئی تھی۔ برتن رکھ کر وہ تیزی سے کمرے سے نکل گئی تو یہ سب اس کی برداشت سے باہر ہو گیا۔ میں سامان کو بھیجتی ہوں۔ وہ ٹرالی سیٹ کر کے برتن سجا کر باہر چلی گئی تھی۔ بخار سے جسم ابھی بھی تپ رہا تھا، مگر زرش کو پہلی بار پچھلے 2 دنوں سے اپنے بھوکے ہونے کا احساس ہوا۔ خالی پیٹ تو نفرت بھی نہیں ہوتی۔ اس کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ خاموشی سے ٹرالی کو دیکھا۔ کھانے کی کتنی قسمیں تھی، مگر اس نے پلیٹ میں تھوڑا سا حلوہ ڈال کر پوری تھام لی تھی۔ ابھی وہ چند لقمے ہی کھا پائی تھی کہ سامان احمد کو آتے دیکھ کر اس کی بھوک ایک دم مٹ گئی تھی۔ ایک دم جی چاہ کے ہر چیز الٹ پلٹ کر رکھ دے، مگر وہ بڑی مشکل سے خود پر کنٹرول کر بھابھی بستر کے کنارے ٹرالی اس طرح سیٹ کر کے گئی تھی۔ وہ سرہانے کی طرف بیٹھی پاؤں لٹکائے کھا رہی تھی۔ سامان نے زرش کو بغور دیکھا۔ ایک نگاہ ڈال کر بے شک وہ نگاہ پھیر چکی تھی، مگر سامان کی موجودگی اسے ڈسٹرب کر رہی تھی۔ سامان نے ایک گہری سانس لی۔ گزری تمام رات میں سامان نے اس لڑکی کی ساری نفرت، ساری تلخیاں اور اذیتوں کو پوری گہرائی سے محسوس کیا تھا۔ زرش کے دکھ کا اچھی طرح اندازہ تھا، مگر اب سوائے مداوے کے کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ سامان احمد ساری رات سوچتے ہوئے اس رشتے کو قبول کر چکا تھا، یہی سچ تھا، مگر زرش کس مقام پر تھی اس کا ابھی انہیں اندازہ ہو رہا تھا۔ سامان زرش کے دل کو اپنی طرف پہلے کی طرح نہیں پھیر سکتا تھا، مگر اپنی طرف سے کوئی امکان نہیں رکھنا چاہتا تھا۔ اپنی غلطیاں، اپنے قصور واضح کرنے کا حق رکھتا تھا۔ سامان ہاتھ دھو کر آیا تو زرش کھائی پوری وہیں رکھے گمسم بیٹھی تھی۔ ایک نظر اس کے گمسم انداز کو دیکھتے ہوئے سامان احمد اس کے قریب بیٹھا تو وہ لب بھینچے پیچھے ہٹی تھی، مگر سامان نے ہاتھ تھام کر روک دیا تھا۔ زرش سامان نے پہلے کی طرح، مگر ادھر تو جذبات کا طوفان امڈ آیا تھا۔ خبردار، ہاتھ نہ لگانا مجھے۔ وہ پھٹی تو پڑی تھی، انداز ایسا تحسین آمیز تھا کہ سامان ششدر رہ گیا تھا۔ رات وہ غصے میں تھی، پھر بخار کی حالت میں تھی، جبکہ اب تو اسے نارمل ہونا چاہیے تھا۔ اوکے، نہیں لگاتا، تم ناشتہ تو کر لو۔ سامان نے اپنے اندر اٹھتے تلخ جذبات کو قابو کیا کہ بہرحال وہ حق پر تھی۔ مجھے نہیں کرنا۔ ادھر تنفر کا وہی عالم تھا۔ اوکے، پھر ایک کپ چائے تو نکال دو۔ سامان نے اسے پھر بھی بہلانا چاہا، مگر وہ لب بھینچے بیٹھی تھی۔ زرش، سامان نے پھر کوشش کی، میں بحری نہیں ہوں، اور نہ ہی میں آپ کی ملازمہ ہوں، اور نہ ہی آپ کے ہاتھ ٹوٹے ہوئے ہیں۔ الفاظ دے کے بدتمیزی کی حد تھی۔ سامان کا ضبط بس یہیں تک کا تھا۔ شٹ اپ، سوچ سمجھ کر بولو۔ سامان ٹیمپرامنٹ لوز نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر زرش کے الفاظ نے ایک دم مجبور کر دیا تھا۔ اپنے رویے پر غور کرو۔ اگلے ہی لمحے سامان نے اپنے لہجے پر قابو پایا تھا۔ اور جو آپ لوگوں کا رویہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ کسی شرافت کے زمرے میں آتا ہے؟ بڑی پارسا بنے پھرتے ہیں اپنی اصلیت کیا ہے آپ لوگوں کی سب سمجھ چکی ہوں۔ وہ بھی پھٹ پڑی تھی۔ وہ جو نقصان بھگت چکی تھی عمر بھر کے لیے، جو خسارہ قسمت میں لکھا جا چکا تھا، وہ کس کس کا ماتم کرتی۔ چلے جائے آپ میرے سامنے سے، آپ کو دیکھتی ہوں تو مجھے اپنے شدید نقصان کا احساس ہوتا ہے۔ اس کی آواز روند گئی تھی۔ سامان صرف دانتوں پر دانت جمائے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا۔ تم آرام اور سکون سے بات کر سکتی ہو، اس طرح ذہنی انداز اختیار کرنے سے بھلا کیا فائدہ، بلکہ الٹا نقصان ہی ہوگا۔
तुम्हारी तबीयत पहले ही मुजम्मिल है। समान ने अपने जज्बात पर कंट्रोल करते हुए धीमे अंदाज में कहा तो वो नजरअंदाज किए बिस्तर से उतरने लगी थी। आप नहीं जानते तो मैं चली जाती हूँ जरीश, तुमसे कुछ कहा है मैंने। समान ने इसे रोकना चाहा मगर वो एक पल भी समान के सामने नहीं ठहरना चाहती। समान का सामने से हटने का कोई इरादा नहीं था, सो वो इधर ही यहाँ से समान के सामने से हटने का कोई इरादा नहीं था, सो वो खुद ही यहाँ से जाना चाहती थी। जरीश, समान ने इसका बाजू पकड़ लिया था। पहले ही बहुत तमाशा बन चुका है, आराम से बैठो, ये एक पल का साथ नहीं उम्र भर का साथ है। जो हो चुका है वो मिट नहीं सकता। ये तमाशा मैंने नहीं बनवाया, आप लोगों की अनायत है। और रही सही बात किसी बात साथ के, जब मैं किसी ताल्लुक रिश्ते को सिरे से मानती ही नहीं है तो कहाँ का साथ। जरीश के अल्फाज ने समान अहमद के ऊपर बड़ी बुरी तरह असर किया था। अब तुम्हारे मानने या ना मानने से क्या होता है, हकीकत है वो हकीकत है। समान ने पहली दफा इस पर चोट की थी। जवाबन जरीश ने गुस्से से मजबूत गिरफ्त से बाजू खींचने कोशिश की थी, मगर समान अहमद जरा से झटके से वो बेतवाजन सी मुंह के बल बिस्तर पर जा गिरी थी। आराम से बैठो इधर, आपके इस तरह करने से मेरे दिल में नफरत तो बढ़ेगी लेकिन मोहब्बत नहीं, याद रखिएगा। समान के हाथ में पकड़ा इसका बाजू तप रहा था। समान ने एक निगाह डालते हुए इसका बाजू छोड़ दिया था। वो बिस्तर पर गिरते ही फूट फूट कर रो रही थी। मैंने क्या बिगाड़ा था आप लोगों का? सारी दुनिया में तबाह करने को एक मैं ही मिली थी आपको? क्या कसूर था मेरा या जो आपकी माँ ने ये खेल खेला? पहले पापा की जिंदगी से खेला और अब मैं। मुझे मजबूर मत करें कि मैं कोई इंतहाई कदम उठाऊं। इस मजबूरी के रिश्ते के ताने मत दे। मैंने अगर अपने पापा के लिए ये कड़वा घूंट पिया है तो आप लोगों से नफरत में किसी भी हद तक चली जाऊंगी, मत भूलिएगा। रोते हुए वो अपने दिल का गुबार निकाल रही थी। समान का मकसद इसे हकीकत बावर करवाना नहीं था, अजियत से दो चार करना नहीं था। समान ने एक निगाह इसके रोते हुए वजूद पर डाली और फिर उठकर खिड़की के पास आ खड़ा हुआ। जरीश गलत नहीं थी, हाँ इसका गम गहरा जरूर था, मगर वो बेहद जज्बातियत का शिकार हो रही थी। मरना मेरे इख्तियार में नहीं है, अगर होता तो मैं इस घर में कदम कभी न रखती। इस घर में आपके हवाले से उठाई गई जिल्लत मैं कभी नहीं भूल सकती। इसके अल्फाज समान को किस कदर अजियत से दो चार कर रहे थे। समान ने इसकी तरफ से मुकम्मल पुष्ट कर ली थी, मगर अंदर तो अजियत का और ही आलम था, जैसे तूफान फबरा हुआ हो। मेरे साथ जो खेल खेला गया है इस कदर महारत से खेला गया कि हर तरफ से जीत आपकी। मुझे इतना बुज़दिल ना समझे, मुझे अगर आजमाएंगे तो सारी उम्र पछताएंगे। समान अहमद की उम्र भर के साथ के अल्फाज ने इसे आतिश फशा बना डाला था। जी चाह रहा था एक पल की ताखीर किए बगैर कुछ कर बैठे, किसी इंतहाई हद तक गुजर जाए। इस वक्त सोचने समझने की सलाहियत मफलूज हो चुकी थी। फिर वो कुछ सोचती, कौन सा किसी ने इसके बारे में सोचा था? किसी ने इसकी सुनी थी? सबने अपनी की थी। खाने की ट्रॉली जूं की तू बड़ी ठंडी हो गई थी। जरीश की आवाज़ बंद हो चुकी थी, अलबत्ता इसकी सिसकियां बरकरार थी। ऐसे जिंदगी कैसे गुजरेगी? समान की सोच उलझ कर रह गई थी। एक दो पल बाद समान पलटा तो शदीद झटका लगा। जरीश, ये क्या बचपना है? समान ने इसका हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में ले लिया था, लेते हुए हवाल में मुताल कर दिया था। ये क्या हमाकत है अहमक लड़की? इंतहाई गुस्से और झुंझलाहट से समान ने इसके हाथ में दबी छुरी लेना चाहिए तो जरीश ने छुरी के धार पर गिरफ्त तेज कर दी। कौन होते हो तुम लोग? मेरे छोड़ो, मुझे बड़ा शौक था ना मुझे हासिल करने का। जुबारिया भाभी ट्रॉली के ऊपर फलों की टोकरी के साथ सेब काटने के लिए छुरी रख कर गई थी। समान को उम्मीद ना थी जरीश ये पागलपन भी दिखा देगी। समान के असल में रोंगटे खड़े हो गए थे। अगर एक पल को भी तखीर हो जाती तो न जाने जरीश क्या कर डालती। पागलपन की भी कोई हद होती है जरीश, छोड़ो इसे। इंतहाई गुस्से से इसकी कलाई को जकड़ते सख्ती से कहा, मगर वो तो चीख ही उठी थी। क्यों छोड़ूं? कौन होते हैं आप मुझे रोकने वाले? नहीं जिंदा रहना मुझे सारी जिंदगी आपके साथ एक इल्जाम की तरह जिंदगी गुजारने से बेहतर है कि अभी मर जाऊं। वो बहुत बदतमीजी से चीखती हुई अपना हाथ छुड़वा रही थी। शट अप अहमक इडियट। जरीश की इस हरकत ने समान की एकदम आतिशफशा बना डाला था। वो कभी भी किसी भी तरह छुरी नहीं छोड़ रही थी, बल्कि तेज धार इसकी हथेली पर कट लगा चुकी थी। खून बहना शुरू हो चुका था। गुस्से से इसके मुंह पर समान ने थप्पड़ खींच मारा था। जरीश के 14 तबक रोशन हो गए थे। हथेली खुद बखुद ढीली सी पड़ गई थी। समान ने छुरी निकाल कर दूर फेंकी थी। जख्म से सुर्ख खून पल पल बह रहा था। समान ने तासुब से बिलक कर रोते हुए वजूद को देखा। समान अहमद की उंगलियों का निशान इसके नर्मो नाजुक रुखसार पर छप से गए थे। वो पहले तो थप्पड़ लगने से हक्का बक्का थी, समान को देखे गए, फिर एकदम समान की गिरफ्त से अपना हाथ छुड़वाकर नफी में सर हिलाने लगे। आपने मुझे थप्पड़ मारा जैसे किसी ने फूल की छड़ी से भी ना मारा था। वो इस वक्त बेयकीन थी। समान का सारा इश्तियाल
बह निकला था। जरी समान ने इसके दोनों कंधों को थामा था तो वो बिलक उठी थी। मुझे नहीं जिंदा रहना, नहीं रहना इधर, छोड़े मुझे, आप बहुत बुरे हैं, आई हेट यू। समान के मजबूत बाजुओं में मचलती वो शिद्दत से रो रही। समाना मतलब बिंचे इसे अपने साथ लगा लिया था। इसका बोलना बंद हो गया था। जरीश की इस इंतहाई हरकत ने इन्हें शशद्दत करके रख दिया था। जरीश इस वक्त जिस तोड़फोड़ का शिकार थी, समान ने इसे बिस्तर पर ला बिठाया था। इसकी मजबूत गिरफ्त में गर्म शाल और सांसों की आमदोरफ्त से खराब तबीयत की शिद्दत का अंदाजा हो रहा था। समान ने गिलास में पानी डालकर इसके होंठों से लगाया तो वो गिलास एक तरफ करके, पानी पी लो, सांस बहाल हो जाएगा। रोते रोते सांस गैर हमवार हो चुकी थी, बल्कि हंसी हिचकी बन चुकी थी। समान के 2-3 बार कहने पर 1-2 घूंट पी लिए थे। गिलास एक तरफ रखकर समान ने इसका हाथ थाम लिया था। मेहंदी से सजी हथेली पर लगा गहरा कट, सारा हाथ सुर्ख हो चुका था। वो घुटनों में सर दिए रो रही थी। समान ने साइड दराज से फर्स्ट एड बॉक्स निकाला, जख्म से खून साफ करके समान ने बैंडेज की। तब भी घुटनों में सर दिए सिसकती रही थी। जरी समान ने इसके मुसलसल हिलते वजूद को बड़ी तरहम भरी निगाह से देखा था। बड़ी मोहब्बतों अपनाइए से पुकारा भी तो इसने इश्तियाल में कोई फर्क नहीं लाया था। समान ने इसके हाथ पर हाथ रखा तो इसका वजूद साकिन हो गया था। आप मुझे तन्हा छोड़ दे प्लीज। काफी देर बाद इसने सर उठाकर कहा भी तो क्या। समान ने एक गहरा सांस लिया और फिर अपना हाथ खींच लिया। वो इस वक्त जिस ज़हनी हालत से गुजर रही थी, इसको एक पल के लिए भी तन्हा छोड़ना किसी बड़े खतरे से कम नहीं था। मैं भाभी को भेजता हूँ, तुम तैयार हो जाओ, फिर हॉस्पिटल चलते हैं। समान ने बिस्तर से उतरते अपने ऊपर एक नाकदराना निगाह डाली थी। टी शर्ट पर जा बजा खून के धब्बे लगे हुए। समान ने अलमारी से शर्ट निकालकर वहीं खड़े खड़े तब्दील की कमरे से निकलने से पहले समान ने कालीन पर पड़ी छुरी उठा ली थी। रात कैसे गुजरी थी वो खुद भी बेखबर थी। एक शौक की कैफियत में एक छोटा सा वाकया इतना बड़ा तूफान ला सकता, वो हैरत ज़दा थी। ये तस्वीरें बेशक इसकी थी, मगर वो असल कहानी से बेखबर थी। सुबह हो चुकी थी, मगर इसको लग रहा था कि इसकी किस्मत पर रात की तारीकी छा चुकी है। शारिक ज़मान इसे तिनके से भी हल्का कर गया था। इसके पास था ही क्या, किरदार वकार ही तो था, और सारी उम्र इसकी हिफाजत की थी। सारी उम्र जवानी की दहलीज पर कदम रखते ही इस शय की हिफाजत की थी। हत्ता के नवाज से बात तय हो जाने पर भी इसने अपने जज्बों को संभाल कर रखा था, और फिर किस्मत ने जो भी किया था वो कंप्रोमाइजिंग करने पर तैयार तो हो गई थी। सिर्फ नबील भाई की वजह से दिल दुखता था, लेकिन अब हालात ने जो करवट ली थी, इससे लग रहा था वो बस ढह जाएगी। अब हिम्मत खत्म हो गई थी। शारिक ज़मान कमरे में दाखिल हुआ तो वो बिस्तर पर बैठी गुमसुम सी कैफियत में थी। शौक ही इतना बड़ा था कि वो किसी भी तरह संभल ना पाई थी। शारिक ज़मान का दिल भर गया था। इतनी जल्दी, या फिर वाकई ये रजा की कोई हरकत थी। वो अभी तक शशोबन में थी। इर्द गिर्द तस्वीरें बिखरी पड़ी थी। शारिक के दाखिल होने पर इसने सर उठाकर देखा था। शारिक के चेहरे के तासरात इंतहाई बेतासुर थे, बल्कि इसके देखने पर भी कोई रद्द अमल जाहिर नहीं किया था। नवेरा को रोना आ गया था। वो मुसलसल रो रही थी। ज़हन इतना उलझा हुआ था कि फजर की नमाज भी अदा नहीं कर पाई थी। शाकरा 2 बार आकर दरवाज़ा खटका कर जा चुकी थी, मगर इसके अंदर अपनी जगह से हिलने की सकत भी ना थी। शारिक ज़मान के कपड़े निकालकर बाथरूम में चला गया था। नवेरा के अंदर जैसे हलचल से उठी थी। वो क्यों एक इल्ज़ाम लेकर जिए। अभी किस्सा साफ होगा। अभी फौरन इसे शारिक इतने बड़े इल्ज़ाम पर पूछ कुछ का हक था। वो क्यों बिला वजह इल्ज़ाम सहे जब इसका कसूर ही नहीं था। इसके अंदर बला की तहरीक बर्पा हो गई थी। बिस्तर से उतरकर वो कमरे में टहलने लगी थी। शारिक ज़मान बात लेकर लिबास बदल कर निकला तो इसे देखकर रुका, फिर सर झटक तौलिए से सर झटक खुश करते आईने के सामने रुका था। नवेरा के अंदर शदीद एहतजाज ने सर उठाया। इन तस्वीरों से आप क्या साबित करना चाहते हैं। सारी तस्वीरें लाकर इसने ड्रेसिंग टेबल पर पटकी थी। मैं कुछ साबित करना नहीं चाहता, ये तस्वीरें तुम्हारे सामने हैं। क्या तुम्हें इनकार है कि ये तुम्हारी तस्वीरें नहीं हैं। ऐसी तो कई तस्वीरें मेरी बहुत से दूसरे कजन्स के पास भी होंगी। इनके बारे में क्या राय है, मगर इनमें से कोई भी तुम्हारे साथ इतना करीब नहीं होगा जितना ये रजा था। मैं आज तक इसे कज़न की हैसियत से ही समझता रहा, मगर इल्म ना था। अंदर ही अंदर ये खेल खेला जा रहा है। शारिक ज़मान हद में रहे। नवेरा का बस नहीं चल रहा था कि वो कुछ कर बैठे। बड़ी आला मोहब्बत है आपकी, बड़े अजीम दावे थे। मैंने तो सोचा था कि आपसे सारी बात क्लियर करूंगी, मगर अब नहीं। मैं क्यों वजाहतें पेश करूं। रजा से मुतल्लिक अगर कोई गलत फहमी भी है तो ये आपका जहनी कम्प्लेक्स है। मेरे लिए वो एक चचाजाद था, और है और रहेगा। वो क्या सोचता है, इसके पास ये तस्वीरें क्यों हैं, इसका जवाब इसके पास तलाश करें। मुझ पर इल्ज़ाम लगाने का आपको कोई हक नहीं। वो क्यों ये सब सहती, वो क्यों मजबूर होती। ये शख्स पहले इसका मुजरिम था और अब इसके जज्बात का कातिल। इसने दो बदू जवाब दिया था।
ہاں جاؤں گا اس کے پاس جواب لینے، مگر اس سے پہلے تم سے پوچھنا تھا۔ تولیہ بستر پر اچھالتے ہوئے شارق نے بڑے غصے سے کہا تھا۔ پوچھا نہیں، الزام لگایا تھا، وہ بھی اپنی گندی سوچ کے مطابق۔ اپنی سوچ کے مطابق نہیں، یہ ثبوت تمہارے نزدیک کوئی حیثیت نہیں رکھتے؟ کیا انکار کرو گی ڈائری سے بھی؟ بستر پر ایک طرف رکھی ڈائری اٹھا کر شارق نے اس کے سامنے لہرائی تو استحضائیہ دیکھے گی۔ پڑھ چکی ہوں میں اس کو بھی۔ اس میں رضا نے اپنی فیلنگز شیئر کی ہیں۔ وہ کیا سوچتا ہے اس کا قصور ہے، میرا کہاں حصہ ہے اس میں؟ مجھے یہ بتائیں، مجھ پر الزام تراشی کیوں؟ کوئی بھی مرد ایسے نہیں بیٹھ جاتا، عورت کا حصہ کہیں نہ کہیں ہوتا ہے۔ رضا تم سے کم عمر تھا، پھر اس کے دل میں یہ احساسات کیوں پیدا ہوئے؟ ترغیب زور آور تو جذبے منہ زور ہوتے ہیں۔ ترغیب زور آور ہو تو جذبے منہ زور ہوتے ہیں، اس سے کیوں کر انکاری ہو تم؟ نویرا کئی پل شارق کو دیکھے گی۔ ہاں سچ کہتے ہیں آپ، کوئی بھی مرد ایسے تو نہیں بیٹھ جاتا، عورت کا حصہ ضرور کہیں نہ کہیں ہوتا ہے۔ جیسے آپ کو ترغیب دینے میں میرا ہاتھ تھا، آپ یوں تو نہیں بہکے تھے؟ آپ کو بھی تو میں نے ہی ترغیب دی تھی۔ پھر تو آپ کو نواز فاروق کے سلسلے میں مجھ پر الزام لگانا چاہیے کہ اس کے ساتھ پھر ایک رشتہ تھا جو آپ اور رضا سے بھی مضبوط تھا۔ نواز کیوں کر آپ کی باتوں میں آ کر مجھے چھوڑ کر چلا گیا؟ رضا کی ترغیب دی تھی، کون تھا مجھے روکنے والا؟ نواز کے انکار کے بعد میں اس کے لیے ہاں کر دیتی تھی، ہاں کر سکتی تھی۔ واقعی میں نے اسے ترغیب جو دی تھی۔ آخر میں اس کی آواز بھرا گئی تھی، مسلسل آنسو بہانے سے آنکھیں پہلے ہی سوج چکی تھی، اب پھر آنکھوں میں گویا مرچیں سی لگنا شروع ہو گئی۔ مجھے ان دونوں کے ساتھ نتی مت کرو، میں با کردار عورت کے دھوکے میں یہ سب سہ رہا ہوں۔ تمہاری نیک کردار نے مجھے ترغیب دی تھی، میں نے ہر حد پار کی تھی، مگر دھوکے باز عورت کے لیے نہیں۔ میں دھوکے باز نہیں ہوں شارق زمان، آپ جیسے شخص ایسے ہی ہوتے ہیں، کلی کلی منڈلانے والے۔ نہیں جانتے کہ نیک اور پاکردار عورت کسے کہتے ہیں۔ اگر آپ کو نیک اور پاکردار عورت کی پہچان ہوتی تو آج آپ میرے سامنے کھڑے اپنے پورے قد سے نہ گر رہے ہوتے، مجھ سے باز پرس کرنے سے پہلے معاملے کی چھان بین کرتے۔ مگر وہ رک کر آنسو پینے لگی۔ آپ کے دل میں اب بال آ چکا ہے، اب میں لاکھ تعویلیں بھی دوں تو بھی خود کو حق پر ثابت نہیں کر سکوں گی۔ میری ذات کے پرخچے ادھیڑنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے دل کی بات کریں۔ یقیناً آپ فیصلہ کر چکے ہیں، آپ فیصلے کا کہہ رہے ہیں، اب سب کلیئر ہو جائے گا۔ آپ کریں فیصلہ، میں بھی آپ جیسے شخص کے ساتھ رہنا نہیں چاہتی۔ مجھ کو بد کردار ثابت کرنے سے پہلے آپ اپنا کردار بھی دیکھ لیجیے گا، مجھے کوئی ملال نہیں ہوگا، بلکہ میرے لیے یہ عین خوشی کا مقام ہوگا۔ آپ جیسے ذہنی کمپلیکس کے شکار شخص کو ساری عمر صفائیاں دینے سے بہتر ہے کہ آج ہی فیصلہ ہو جائے۔ اپنی تمام تر کمزوری پر قابو پا کر اس نے بھی ٹوک بات کی تھی۔ شارق نے اسے کئی پل خاموشی سے دیکھا تھا، یہ اس کی شدید محبت کا انجام تھا، یہ اس کے جذبات کا۔ محبت اس سے تھی، نویرا کو نہیں۔ اس نے ایک باوفا عورت، نیک عورت ہی تو مانگی تھی، اور قسمت نے اسے کیا دیا؟ شارق کو لگا جیسے اس کا دماغ پھٹ جائے گا۔ ہاں واقعی اب تو فیصلہ ہوگا، اور ضرور ہوگا، مگر چھپ چھپا کے نہیں، پہلے ہر بات واضح ہوگی، پھر میں فیصلہ کروں گا۔ مگر یاد رکھنا نویرا، میری اولاد صرف میری ہوگی، تم مجھے میری اولاد دینا اور ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلی جانا۔ میں جیسا بھی ہوں مگر بد کردار نہیں ہوں، کلی کنی منڈلانے والا ہوں یا نہیں، یہ میرا معاملہ ہے، مگر جو تمہارا حق تھا وہ تمہیں دیا تھا، کسی اور کو نہیں۔ غصے سے کہتے شارق نے ایک طرف پڑے بریف کیس کو اٹھایا اور چپ کر کے نویرا کو دیکھے بغیر کمرے سے نکل گیا۔ کیا واقعی فیصلہ ہو گیا تھا؟ اتنی جلدی سب ختم ہو گیا تھا؟ وہی شخص سے لاکھ بیزار تھی، مگر اس انتہا پر جا کر نہیں سوچا تھا۔ اسے لگا اب اس کے وجود میں موت در آئی ہے۔ آنکھوں میں بہتے آنسو لیے وہ قالین پر بیٹھتی چلی گئی تھی۔ جی تو جناب یہ تھی ہماری آج کی قسط، امید کرتے ہیں پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفیکیشن آن کر لیں، اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار دینا مت بھولیں۔ ملتے ہیں ایک نئی قسط کے ساتھ، اللہ حافظ۔